تیرا کوٹری رہے آباد سیدنا ریاض گوہر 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 داتا تو ہے میں ہوں سوالی تو ہے شہنشاہ میں ہوں بھکاری داتا تو ہے میں ہوں سوالی تو ہے شہنشاہ میں ہوں بھکاری سر جھکا رہے پھیلا رہے ہاتھ سیدنا ریاض گوہر سر جھکا رہے پھیلا رہے ہاتھ سیدنا ریاض گوہر تیرا کوٹری رہے آباد سیدنا ریاض گوہر تیرا کوٹری رہے آباد سیدنا ریاض گوہر جشن گوہر شاہی ایسے منائے منکر سارے جل مر جائیں جشن گوہر شاہی ایسے منائے منکر سارے جل مر جائیں تیرے گھر میں ڈالوں دھمال سیدنا ریاض گوہر تیرے گھر میں ڈالوں دھمال سیدنا ریاض گوہر تیرا کوٹری رہے آباد سیدنا ریاض گوہر تیرا کوٹری رہے آباد سیدنا ریاض گوہر تیرے دوارے آئے دیوانے مانگے نہ کچھ بس یہ چاہیں تیرے دوارے آئے دیوانے مانگے نہ کچھ بس یہ چاہیں تیری نسبت رہے برقرار سیدنا ریاض گوہر تیری نسبت رہے برقرار سیدنا ریاض گوہر تیرا کوٹری رہے آباد سیدنا ریاض گوہر تیرا کوٹری رہے آباد سیدنا ریاض گوہر میں خان کی جگ میں مچی ہے تجھ سے ہی یہ دنیا سجی ہے دھوم میں خان کی جگ میں مچی ہے تجھ سے ہی یہ دنیا
दुनिया सजी है, तू ना आता ना आते बाहर। सैयदना रियाज़े गौहर, तू ना आता ना आते बाहर। सैयदना रियाज़े गौहर, तेरा कोठरी रहे आबाद। सैयदना रियाज़े गौहर, तेरा कोठरी रहे आबाद। सैयदना रियाज़े गौहर। मेरा उठना बैठना चलना, चाहे जीना हो या मरना। मेरा उठना बैठना चलना, चाहे जीना हो या मरना। हर घड़ी बस तेरा हो ख्याल। सैयदना रियाज़े गौहर, हर घड़ी बस तेरा हो ख्याल। सैयदना रियाज़े गौहर, तेरा कोठरी रहे आबाद। सैयदना रियाज़े गौहर, तेरा कोठरी रहे आबाद। सैयदना रियाज़े गौहर। मेरी ज़ुबां पर तेरा जिक्र है, मुझको नहीं कोई अपनी खबर है। मेरी ज़ुबां पर तेरा जिक्र है, मुझको नहीं कोई अपनी खबर है। मेरा दम चाहे निकल जाए आज। सैयदना रियाज़े गौहर, मेरा दम चाहे निकल जाए आज। सैयदना रियाज़े गौहर, तेरा कोठरी रहे आबाद। सैयदना रियाज़े गौहर। अल्लाह तो नक्शबंदी का लांदा ना तो अने पर तो कोनी अल्लाह नक्श है दो तीन चीज़ें तकलीफ है ये रमज़ान शरीफ में आया था, जिक्र लिया से इतना टाइम नहीं चले फिर मुलाकात की थी। रोजाना 66 मरतबा कागज से अल्लाह लिखो, 66 थोड़े दिन लिखोगे ना तो अखा आ जाएगा, 66 कमर बन जाएगा। लिखना बंद करो, अखा से फिर तवज्जो न दिल पे उतारो, वो फिर सीधा अखा से दिल पर चला जाएगा। उस वक्त कहने में नक्शबंदी हो गया है, उस समय दिल की धड़कन तेज हो जाएगी। दिल की तस्वीर है टिक टिक, ज़ुबानी टक से बाहर है टिक टिक, अंदर जाएगा अल्लाह तो वो टिक टिक तेज हो जाएगी। उस टिक टिक में अल्लाह मलाहिक में अल्लाह इतना अल्लाह वो टिक टिक अल्लाह तब्दील हो जाएंगे। अल्लाह अल्लाह बार बार अल्लाह बार बार अल्लाह। दूध में लाते रगड़ा मक्खन बन जाए, पानी का रगड़ा लगता है ना तो बिजली बन जाती। अल्लाह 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 रगड़ा लगता है नूर बन जाता, वो फिर नूर अंदर ही अंदर अंदर वो फिर काला जितना आया सी वो फिर सफेद हो जाता, उस एक दिन सूरज तरह चमक रहा होंगे। ये है नक्शबंदी। अगर ऐसा बंदा नक्शबंदी आया तो सन के मजा असी बैठे रहो उठ खड़े हो जी, मैं नहीं खड़ा थोड़ा सी। अगर पहले क्यों कहना सी मैं नक्शबंदी हाँ या कादरी हाँ, लोगों को पता है नक्श भी होएगा, इस दिल अल्लाह कर रहा होगा, इस दिल अल्लाह लोग खड़े हो जाते। हूँ तुम क्या मैं चश्ती नक्शबंदी कादरी सवाडी खड़ा होंगे, पता नहीं जी चीज़ है ना ये अल्लाह नहीं देखता, दुनिया देखती है। दुनिया निशान है मुसलमानों का, काफरान की इतनी बड़ी, मजूसियों की छोटी छोटी, मुसलमानों की एक मुश्त, ये निशान है। इन चीज़ों अल्लाह नहीं देखता, अल्लाह दिल में देखता। जी जुबान है थोड़ी इस तलक अमल नाल है, ईमान नाल नहीं है। जुबान तलक अमल नाल, ईमान नाल नहीं है। ईमान तो जिस नूर आंदा तो ईमान आंदा ना।
ایمان نہ تلک دل نہ لینا تو صورت اجرات ہی چلنا اعراب نے کہا ایمان لے اللہ تعالیٰ نے فرمایا نہیں صرف اسلام لائے مومن تب بنو گے جب نور دل میں ہوگا دل چ اللہ اللہ کا نور جائے گا تو تم مومن بنو گے نا تو زبان دی ساری عمر بعد 24 گھنٹے لگا رہا ہے مومن نہیں ہو سکتا مسلمان ہیں تو مسلمان فرقے نے ایک دوسرے مخالف نے تو مومن کدے سنیا نقشبندی نے قادری نے کیا کافر یا قادری نے چشتی نے کیا کافر کدے سنے باقی مسلمان سن رہے ہیں کافر منافق کہہ رہے ہیں یہ سلسلے اہل دل والے ہیں لوگ اس سلسلے شامل ہو کے بھی محروم ذکر تو ہو گیا جس طرح بیٹھے محفل تھوڑے محفل میں بیٹھو تو دیکھو شکل پہلا کامیاب کرتے ہو کوئی نہیں پتا کون کامیاب ہوتا کون نہیں ہوتا جس میں رب چاہتا ہے ایسی لگے اسے ایجنٹ بیٹھے ہیں درخواست اگر بھیجنی ہے منظور کرے یا نہ کرے جس کی کر لینا اسی اسے نال ہو جاتے ہیں تو جس کی وہ نہیں کرتا اس کو کنارہ کر لیں گے تو کوشش کرو منظوری ہوتی ہے اپنے آپ کو آواز سناؤ ٹھیک ہے چلو ٹھیک ہے ٹویٹ لیا تھا بڑا سیٹ کا بند ہو گیا ایک ہفتے بعد پھر جاری ہو گیا بدے ہے جی بدہ ہے ختم ہو جائے گی چلو ہاں جی تم ذکر آتا ہے آپ کو آنکھیں بند کرو تو اللہ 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 بس جی چلو ہاں جی ذکر کی آنکھیں بند کرو اللہ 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 بس جی چلو ہاں جی کسی دو چھوٹی سی مسئلہ ہے پہلا اس طرح کہ آج کل کچھ اس طرح سلسلہ چل رہا ہے جسمانی طور پہ کہ مقصد مسلط کچھ جسم سے محسوس ہوتا ہے تو مشن کا کام کرنے میں سستی مقصد جو ہے نا ہوتی ہے اور دوسرا یہ ہے کہ تقریباً 4-5 مہینے پہلے اس طرح کا خواب آیا تھا کہ میں مقصد بڑا شہوت جو ہے تنگیاں کرتی تھی تو آپ کی طرف توجہ کر کے کہہ دیا دل میں کہ سرکاری طرف کا مسئلہ ہے تو خواب میں مقصد یہ لطیفہ بات کیا آنے پہ مقصد میں آیا اجازت طلب کی آپ نے اجازت دی ملنے کی میں نے بتایا اس طرح کا سلسلہ آپ نے فرمایا تھا کہ آپ اپنی والدہ کو مقصد لے آئیں پیچھے یہ خاتون ہیں تو آپ نے فرمایا ان کی 7 بہنیں ہیں تو ان میں سے کسی بھی ایک سے آپ کا نکاح کرا دیں تو میں مقصد حالات تنگ تھے اس وجہ سے میں نہیں آ سکا مگر پھر بھی وہ بات چلو یہ باتیں خواب لکھ کے دینی پڑتی ہیں ہم ان کو دیکھتے ہیں طریقے سے باقی ظاہری جو ہے اس کو دل کم کرا دیں ٹھیک چلو ہاں جی ٹھیک ہے شکر اللہ اور کسی کے لیے آپ کی طبیعت خراب ہو گئی تھی اچانک چلو ہاں جی آگے آ جاؤ ٹھیک ہے پھر گئے تھے کل رات کو 11 بجے پروگرام وغیرہ ہوگا سیکھا بھی جانا تھا لوگوں سے بات ہوئی کہ پرسوں سب آئیں گے میں سرکار سے پنجاب چلے جائیں وہاں لوگ ذکر لینے والے آ رہے ہیں جی سرکار آ رہے ہیں چلتے ہیں بڑا کرم ہے سرکار آپ چلو تو بس والدہ کا انتقال کب منگل کو ہوا کس طرح پیر کو ہوا تھا پیر کو 11 بجے کیا ہوا ہے بیماری ہے ادھر ادھر بتانے کو اٹھایا اور اس کے بعد پھر ہاسپٹل لے گئے ڈاکٹر نے انجیکشن لایا ٹھیک ہو جائیں گی تو گھر لائیں اس کے لیے پانی وانی میں نے پلایا وقت ہوتا ہے موت آدمی کو جانے پھر آپ کا سر یہ ہے کہ ان کے لیے قرآن مجید کے پرواز سے کریں گرو کو بخش سرکار ایک اور حادثہ یہ ہوا تھا 11 بجے مطلب والدہ کا انتقال ہوا صبح 4-5 بجے بہنوں کا بڑے بہن ہوئے تھے جو ہماری بڑی بہن تھی ان کا ہاں ان کا یہ بڑا بیٹا یہ ان کا بھی انتقال ہو گیا 2 ڈیتھ ہو گئی اسی ٹائم مطلب رات کو 11 بجے والدہ کا ہوگا صبح کا ٹائم ان کو غسل دے رہے تھے والدہ کو تو بہنوں کا بڑی بہن ہمارے ساتھ اب ان کے گھر کا عزت وغیرہ کیا کریں گے کرنی پڑے گی اسی گھر میں جس گھر میں رہتی تھی
या हमारा किराए का था अपना अपना इसी घर में इसी घर में किराए का होता ना तो तुम ले आते अच्छा। कि अपना करेंगे तो हम 2 भाई घर का और जमीन है 3 जगह, तो घर अभी से लगता है या तो भाई को छोड़ दिया करेंगे वहाँ पे, बहन के पास कोई नहीं है। तुम्हारे घरेलू मसले अपने मसले में तुम अच्छा। इसमें रंग कुछ अम्मी के लिए चल सर वो अख्तर भाई ने वो कह रहे थे हमारी वाइफ की तबीयत ठीक नहीं, 7 महीने हुए अभी, साथ देखो पता चला जमील भी सलाम कर रहे वहाँ लाते हैं वहाँ शायद लाए होंगे, हो गया होगा अच्छा ठीक है चलो। हाँ जी खैर है हाँ जी इस तरह सरदार ये सेंट्रल के लड़के हैं सारे। सेंट्रल जेल पे बच्चे तो वही है हाँ ये सारे ऐसे ही। तो उनको जिक्र कराने के लिए मैंने यूपी मोड़ दिया ना सरकार, यूसुफ भाई जहाँ होते हैं हाँ वहाँ कराने वाला कोई नहीं है। अच्छा काफ़ी अच्छा हो लगा जिक्र कराने के लिए चाहिए। ये 2-3 इनके मतलब ये है, एक ये वहाँ 2-3 मस्जिद में कराएंगे नहीं जी मस्जिद में सेंटर बोले बड़े गुस्से नहीं देगा उनको बड़े बड़ी उम्र का होता है नहीं वो मज़ार पे मज़ा आता है ठीक ये मस्जिद में ये नहीं कामयाब हो सकेंगे ठीक है। मज़ार में कर लें घरों में कर लें महफिलों में यानी महफिलों में लेकिन सेंटर मस्जिद में मसाजिद के लिए आदमी पढ़ा लिखा मसले वाला हो लाइसेंस बड़ा सड़ा हो ठीक वही चलेगा तगड़ा। तगड़ा लाइसेंस अच्छा इनके साथ कार मसला एक ये 2-3 कराची में एक लड़का आमिर है उधर सेंट्रल के ही, वो सरकार इनको जो है पढ़ाई वगैरह जो है पढ़ने के लिए देता है। कितने ऐसे जो है सिलसिला चल रहा है मेरे से इन्होंने कहा हाँ जी जाकर है लेकिन आता कभी कभी है। अच्छा ये इन्होंने पहले भी मुझसे 5-6 माह पहले जो है तस्करे किया था। मैंने कहा सरकार से जो है ना आप पहले पूछो इनकी कभी मुलाकात हुई है आपसे जो है ना इस सिलसिले में। जिक्र कब लिया जिक्र तो बहुत अच्छा हो गया लिया तो कितना अर्सा हुआ फिर जॉब करेगा कितना अच्छा हो गया पढ़ाई कर रहे हैं जो मुख्तलिफ पढ़ाइयाँ दी थी उसने पढ़ने के लिए टाइम कितना था अच्छा पहले 2-3 महीने खुद ही खत्म हो गया अच्छा अब मसला ये है सरदार कि मंसूर भाई जो है ना ये जहाँ जाके ना उनसे तस्दीकें करवाते करते हैं कि जी उन्होंने जो है यूँ पढ़ाई बताई। अच्छा वो भी जो है तस्दीक कर देते हैं हाँ तुम इसको पढ़ते हो। तो मेरे को जब पता लगा मैंने बोला भी आप पहले सरकार से जो है ना पता करें सरकार के समझ टीका नहीं काम आया ना तो फिर दवाइयाँ लेना जी जी बिल्कुल सही ये टीके कमाने अगर ये मिलता है तो फिर दवाइयों की जरूरत ही को नहीं फिर वक्त बेकार करने वाली बात है जी तो ये अगर अल्लाह ला है ना तो सब कुछ इसी में पूरा कुरान इसी में सुभान अल्लाह। अगर ये नहीं है ना तो फिर पढ़ाइयों पे गुजारा करो जी अगर ये है तो पढ़ाइयों की जरूरत तो जरूरी जो नमाज रोजा वो करो। अब सर इनको पता ज्यादा शौक जो है ना वो जो लगता है मतलब वो जो पढ़ाइयाँ बताता है कि किसी बुजुर्ग की ज़्यादा होगी कश्फ के चक्कर में जो है इनको लगा रखा है। नहीं मेरा मकसद है अगर कश अल्लाह से नहीं होता तो किसी पढ़ाई से नहीं होता। अच्छा जी जो काम अल्लाह से नहीं होता किसी काम से हो ही नहीं सकता। पढ़ाई से हो ही नहीं सकता क्योंकि अल्लाह सबके ऊपर कादिर है। सुभान ठीक है। इसमें अल्लाह हर चीज़ पे कादिर है ना अगर इससे काम नहीं होता तो किस पढ़ाई से होगा रेबा करके देख लो। सरकार लेकिन कश्फ की तो हकीकत इतनी नहीं है ना अपनी लाइन में जो मगर तवज्जो बंदा कश्फ पे करता है ये पढ़ाइयों पे तो जो आपने चीज़ बताई है ये अल्लाह की तरफ रुको अल्लाह से मोहब्बत हो बस। जी जी पढ़ाइयों का मकाम नहीं है अल्लाह की मोहब्बत का मकाम है। अल्लाह तो मोहब्बत तब होगी जब तुम्हारे दिल में अल्लाह होगा तो तुम्हारे दिल में मोहब्बत होगी ना तो तुम मोहब्बत उससे करोगे वो तुमसे मोहब्बत करेगा। सुभान अल्लाह। तो पढ़ाइयाँ यहाँ तक नहीं पहुँचा सकती ना जी अब इनको पढ़ाई करनी नहीं चाहिए ना बस अल्लाह करें उससे मोहब्बत जोड़ें उससे रिश्ता जोड़ें बस। मार्टी महसूस होती है ये गर्मी महसूस होती है इनको काली बहुत जिक्र में तो दुरुस्ती पड़ा करें जब देखें गर्मी लगती है दुरुस्ती पड़ा ठंडा कर देगा। रोशनी भी दिखती है हरी और लाल हैं? रोशनी भी दिखती हैं? रोशनी तो उनको छोड़ो बहुत कुछ दिखता है रोशनी जब अल्लाह ना मिले तो सरकार इनका जो जिक्र जो है भी जारी नहीं हुआ कल जो है कोशिश करें। सरकार एक सवाल जो है वो ये था किसी शख्स ने जो है किया था जैसे हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है इसमें ज़ात अल्लाह ताला जो है हटा गया और उम्मतों को जो है रहमान या रहीम या करीम सिफाती जो नहीं समझी तो लताइफ की जो जिक्र है जैसे अपने या हय्यू या क़य्यूम इसमें मोहम्मद या वाहिद या अहद सिफाती जिक्र भी जो है मतलब है तो हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो लताइफ थे क्या वो भी यही जिक्र ऐसे करते हैं सिफाती सब नबियों के जो बताए ना उनके जिक्र यही है
सब नबियों के लताइफ के जिक्र यही हैं, या खैयो या क्यों वाए। अच्छा, सिर्फ हमारे उनका जो पैवन लगाते हैं ना, वो जो वो वगैरह हू का, हमारे हू का लगाते हैं, वो या रहमान से लगाते हैं। ये फर्क है। मतलब आप वसल्लम से पहले जो नबी थे वो या रहमान से कुंडा रास लगाते थे, रास लगाते थे, या रहमान ही आता था जी। और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो या हू का लगाते थे, सिर्फ वो हू का लगाते थे। अच्छा, हू से ये सारे लताइफ हू से पैबंद हो जाते थे ज़ाती नूर में, जिस तरह पैबंद दरख्तों को करते हैं। हाँ जी, हाँ पूरी जी, तासीर हो, जिस नस्ल जो है ना, वही नस्ल हो जाती है। वो पैबंद या रहमानों से करते थे। अच्छा, वो सिफ्त में चले जाते, ये रात और ये या हू से पैबंद करते थे, ये पैबंद रात में चले जाते थे। रात में चले। तुम्हें पता नहीं क्या उठ पटांग जवाब दिया होगा। नहीं जी, मैंने कुछ जवाब दिए नहीं सका। मैंने कहा क्योंकि मुझे इस मसले का पता ही नहीं है, तो मैं सका से मैं पूछ के जो ना आपको उसके जवाब दूंगा। मुझे पता ही नहीं था, कभी सुने ही नहीं सका। और यही वो पूछ रहे थे कि मतलब लताइफ जो है जैसे अंबिया के नाम के, उन सब के साथ ही होते हैं या ज्यादा भी होते हैं? सब के कितने होते हैं, जितना भी बंदा होता है ना, अगर नबी नहीं है तब भी उसके उतने होते हैं। अच्छा, आम आदमी के भी? आम आदमी तो जो सुल्तानुल फकर वगैरह था, तो सबके इतने ही होते हैं। तो सर सुल्तान साहब ने तो 14 लताइफ के बारे में लिखा, वो फिर क्या है? फिर वो तिफल नूरी अगर आए तो अच्छा, फिर उसके भी आगे 7 होते हैं ना, 7 उसके हैं अलग? तो 7 तुम्हारे हैं, 14 हो गए। 14 मकसूद सुल्तान फकरा के लिए ये है। वो जिसके लिए जिसको तिफल नूरी जिसको भी मिला ना, वो 14 में गया, 7 उसके 7 इसके। तो जिसमें तिफल नूरी नहीं है ना, तो फिर वो 7 नहीं है। चाहे सिफाती तिफल नूरी हो या जाती खास, सिफाती में भी 7 है, उसमें भी 7 है। और जो सब तफीक नहीं भी इतनी, जो सब तौफीक अलग में भी। वो कहते हैं ना फकर कुफर के नजदीक पहुंच जाता है। जी सर, ये बातें जब करते हैं तो पहुंच ही जाते हैं। सही बात है सर। ये बात समझ में नहीं आ रही सर कि फकर क्यों कुफर के नजदीक ले जाता आदमी? तो ऐसी बातें करता है ना कि समझ में नहीं आता। ये तीसरे इल्म की तरफ इशारा था। ये तीसरे में यही लगा इनको था भी ये थोड़ा पूछा। अच्छा, वो सिर्फ अगर तुम्हें बयान करना पड़े ना, सिर्फ ये मूसा अलैहिस्सलाम के थे ना, जी जी, उनके मानने वाले नबी, वो या रहमानों से इसको पाबंद करते थे। अच्छा जी, ईसा अलैहिस्सलाम के मानने वाले या कदूसों से पाबंद करते थे। अच्छा अच्छा, दाऊद अलैहिस्सलाम के मानने वाले या वदूतों से। लेकिन उनके जिक्र वही हैं, या खैयो या क्यों वाए आए। जिक्र तमाम की वही, सिर्फ पैबंद जो करना है वो हर नबी के जो इसम अता हुआ उससे जो है, और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए मखसूस जो है वो हू का जो है याहू या होगा। तसव्वुर के साथ हू के जमते हैं ना, और जिक्र या होगा, जुबान के साथ याहू करना पड़ता या होगा ना। है। तस्वर हू से जमता। मैंने जवाब दिए नहीं थे, मुझे पता ही नहीं था क्या जवाब दूँ उसके। मेरे भी अकल हैरान कर दी थी। उन्होंने सवाल ये था कि कल दुबई से फोन आया जी, जी तो वहाँ किसी मौलवी ने सवाल किया कि ये बताओ इकबाल सदीक जो तुम्हारी मारेगा, जी, जो माई हवा और आदम अलैहिस्सलाम के बच्चे थे वो तो बहन भाई थे ना, तो फिर शादी कैसे हो गई? अच्छा, कि हमको ये सवाल बन में आ नहीं रहा, जवाब क्या दे। तो वो पता नहीं किस फिरके का मौलवी है, वो कहता हम इसको जवाब आगे दो कि वो बहन भाई की शादी कैसे होती है। तो फिर उनको बताया कि कुछ बच्चे आदम अलैहिस्सलाम की रान से निकलते थे। अल्लाह, जिस तरह हमारे कंच में लोग पानी पीते हैं ना, जरासीम, जी जी, जरासीम एक बड़ा कीड़ा बन जाता है, तो यहाँ रान से निकलता है। अच्छा, अभी भी रंग की तरफ गंदा पानी पीते हैं। तो कुछ बच्चे मई हवा की रान से निकलते थे। इसमें मादा तौलीद नहीं था, मादा तौलीद की वजह से बहन भाई है ना। हाँ जी जी सर, बिल्कुल सही। तो जरासीम, इसका खून का अलग जरासीम, उनके खून का अलग जरासीम, मादा तौलीद नहीं है, अल्लाह। उससे फिर उनकी शादियाँ हुई। और बाकी जो वैसे पैदा हो रहे उसके थे बाद जो हुए ना वो मादा तौलीद से हुए, वो बहन भाई थे। उनमें बहन भाई के, उनमें बहन भाई, ये बहन भाई नहीं थे। अल्लाह, इस तरह हुआ। ऐसे तो बेशुमार राज हो गए जो अभी तक जो ना यहाँ ही नहीं हुए।
तो उनका वक्त कब आएगा खुलने का? अब तो थोड़ा और वक्त पूछ रहे हम थोड़ा थोड़ा ये पूछने में कभी थोड़ा चलता कभी बंद करता नहीं होते रहता है, अपना काम भी देखते हैं, बिल्कुल मामून तो नहीं होगी ना। तो रानों में से भी होते थे और पेट से भी होते थे? नहीं, जो पेट से हो गई ना वो बहन भाई है, जो रानों से रहने से हो गई ना वो बहन भाई नहीं है। जैसे सरकार अभी आपने तस्वीर फरमाया अंबिया अलैहिस्सलाम के तमाम सातों लताइफ के जिक्र भी यही है, तो दीदार तक तो कोई नहीं पहुंचा है, तो याहू के जिक्र जो चलते थे उनके, तो उसको उनको क्या नहीं, ये होगी नहीं, चलते ही नहीं चलते ही नहीं थे। याहू चलते ही नहीं था, 6 लताइफ वाले थे हैं? नक्शबंदी जैसे 6 लताइफ के समान थे। नक्शबंदी भी याहू में पहुंच अन्ना में पहुंचे ही नहीं, क्योंकि नक्शबंदी को इस जगह दीदार भी हुआ, फिर ख्वाब के जरिए हुआ ना, अच्छा जी क्योंकि वो अन्ना में पहुंचा ही नहीं। तो हाँ, तो काजी अन्ना में पहुंचा ना, जी इसको दीदार हुआ तो होश में हो गया ना, सुभान आंखें बंद करी दीदार हो गया ना, वो सिर्फ इसकी वजह से। तो नक्शबंदी को सोना पड़ा तब दीदार हुआ, क्योंकि वो 6 मानते हैं ना लगता है, जी जी लेकिन है 7 है। वो इसको बोलते हैं सुल्तान लश्कार बोलते हैं साथ में, जो ना दिमाग वाले को अन्ना तो मानते नहीं, मखलूक नहीं मानते। मखलूक नहीं मानते। सरकार को ये थोड़ी सा और खोलनी पड़ेगी बात कि जैसे गौसे जमा है, ये कुतुब है, अब्दाल है, 360 का जो हमला है, ये तो तजल्ली में तो है ही नहीं। अगर वलायत में आप फरमाते हैं ना कि ये बगैर तजल्ली के वली, तो फिर इनको वली कैसे माना जाए सरकार, अगर तजल्ली नहीं है? मतलब है ये मर्तबा है ना अल्लाह की तरफ से, जी एक तजल्ली होती है, एक मर्तबा होता है अल्लाह की तरफ से। अच्छा तजल्ली उसके खास दोस्तों के लिए, अच्छा तजल्ली के बाद फिर हलाम है उसका, अच्छा वो उसके खास के लिए, क्योंकि अलाम के बाद फिर वही होती है। अच्छा वही तो बंदी हो गई, बंदी। वही नबी के लिए होती है। जी तो कुछ जो है वो मर्तबे वाले हैं। मर्तबे का तो लिख के दे दिया ना, अच्छा जो लिख के दे दिया इसको इंस्पेक्टर लगा दो, बन गया, उसके इख्तियार तो मिल गया ना, जी ठीक लेकिन वो सदर से बातचीत तो नहीं है ना। अच्छा उन्हीं की ड्यूटी में लगे। ड्यूटी में नहीं, लेकिन उनसे बातचीत तो नहीं है। बातचीत नहीं जो तजलियात वाले हैं उसको बातचीत में भी है, ड्यूटी में भी है। यानी उनके ताल्लुकात जो है वो की पोस्ट पे भी है ना, वो डायरेक्ट भी हैं, उसके डायरेक्ट नहीं है। उसके तहत ये जो नासूती वाली होती है ना, जी। ये डायरेक्ट नहीं है, ये मर्तबे वाले हैं। सरकार फिर गौसपाक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जो है वो भी गौस उधर भी था ना, इधर भी था ना सिलसिला, थे तो और फिर भाई इधर मर्तबा भी था ना, जी जी उधर ताल्लुक भी था ना, दोनों चीजें दोनों चीजें थी ना, तब आप गौस आजम कहलाए ना। जी जी अब फिर ये भी गौस है, फिर इनमें तुमने क्या फर्क है, ये भी गौस वो भी गौस, जी जी वही उधर भी रहते, इनका उधर नहीं है सिलसिला। सिलसिला नहीं रहेगा। सरकार जैसे जिक्र कुर्बानी के बाद जब तक कि तजल्ली ना पड़े अल्लाह ताला की, आदमी वली नहीं बनता, तो फिर ये जो गौस कुतुब अब्दाल जैसे ये फिर इनके सिलसिले कैसे होता है? इनको कहीं और से कोई और तजल्ली पड़ती है? सफाती होता है। अच्छा सिफाती मीनार नूर में लिखे ना आपने कि लतीफ़ा कल्ब पे अगर तजल्ली पड़ेगी तो आदम अलैहिस्सलाम के कदम पे, और रूह पे पड़ेगी तो फलाने नबी के कदम पे, तो इनके सिलसिला सिफ्त के साथ है, सफात के साथ सिफाती। अच्छा इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम जैसे अगर वो भी इन मराहिल से गुजरेंगे, ये जितने हैं, कोई भी बच्चा अम्मे में पहुंचेगा लक्षार बनने के लिए, जी तो पहली दूसरी पढ़नी पड़ेगा ना। हाँ ये पढ़नी तो पड़ेगी, डायरेक्ट लक्षार बन जाएगा, जाहिर तो नहीं बनेगा। सबको इन मराहल से गुजरना पड़ता ना, ताकि गौस पाक को भी गुजरना पड़ा ना। जी सर हाले आप माज़-ए-ज़ात वली थे, जी जी तो माज़-ए-ज़ात वली थे, फिर जंगलों में जाने की क्या जरूरत थी? है वो इन मराहिल के लिए जंगलों में गए ना, सुभान अल्लाह। फिर इन मराहिल से गुजरे। उनमें कोई खास सरकार चीज होगी आम आदमी से अलग हटके कोई, किसमें? यही हजरत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम में। मतलब अब हर दुनिया के हर आदमी की ख्वाहिश है कि मैं इमाम मेहदी हूँ, हर आदमी की ख्वाहिश है ना। जी जी ये ख्वाहिश क्यों नहीं कि मैं ईसा हूँ? हाँ जी ये किसी को भी नहीं है। हमें पता भी है कि ईसा अलैहिस्सलाम भी आएंगे, जी जी इमाम मेहदी भी आएंगे, जी
तो फिर ये क्यों नहीं कहते कि मैं ईसा बनूं, ये कहते मैं इमाम महदी बनूं। लोगों ने दावे भी किए, ईसा की नहीं कही, इमाम महदी। इमाम महदी जी, सिर्फ मिर्जा गुलाम अहमद ने कहा कि मैं ईसा भी हूँ महदी भी हूँ, दोनों चीजें। दोनों चीजें। अब इमाम महदी जिसके लिए हजूर पाक रोए भी, है हज़रत अबू ज़र गफ़ारी की जी जी, लंबी हदीस। कि मैं उनको लिए रोता हूँ, अच्छा, ये फकत उनके लिए था? सिर्फ उनके लिए। अल्लाह सुभान अल्लाह। वहाँ जिसके लिए, इन्होंने जिनके लिए कर दिया, थोड़ा सा फर्क ये फर्क। अच्छा, जिनके मकसद लिए, है जिसके लिए, जिसको एक जूं काटे जी हाँ, तो 70 उम्रे का स्वाब मिले, हाँ जी, सुभान अल्लाह। वैसा है ना, बिल्कुल ऐसे ही, कई हज्जों का सवाब, कई हज्जों का जी, स्वाब मिले जूं काटने से जी। अल्लाह। तो फिर मतलब वो चीज़ क्या होगी, 20,000, वो एक न्यारी चीज़ होगी ना। अल्लाह। आज तक ऐसा हुआ नहीं जैसा वो होगा इमाम महदी। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। आज तक किसी नबी का पीर नहीं हुआ, जी सर, हुआ नहीं हुआ। इमाम महदी ईसा अलैहिस्सलाम का पीर हुआ। अल्लाह, वो उनसे बैत होंगे तो न्यारा काम है ना, सही बात। उसकी क्या करामत भी न्यारी होगी, सुभान अल्लाह। तो उसकी तालीम भी न्यारी होगी, अल्लाह, उसकी तालीम ऐसी होगी कि हर मजहब और फिरका उसको तस्लीम करे। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। कोई झुटला नहीं सकेगा उनकी तालीमात को। हाँ, कोई नहीं। भाई इब्तिदा में तो मुखालफत उनकी भी हुई है नहीं? सुना है कि सबसे पहले इनकी मुखालफत जो है ना मौलवी करेंगे, हाय, उसके बाद पुलिस उनके पीछे लग गई कि तू अगर इमाम महदी है, अभी कोई भी दावा करता ना तो जी। कितना खड़ा हो चुका है ना इमाम महदी का, इससे पहले भी। अब कोई भी कहता मैं महदी, पुलिस के पीछे लग जाती है ना कि नया फितना खड़ा कर देगा ये। कोई ऐसी करामत दिखा अनोखी, जी जी अगर वहाँ से बच गया ना जी तो फिर तुम्हारे इस्लामी ममालिक जो है ना जी। वो उसके पीछे लग जाएंगे। अगर उनको लगने की क्या जरूरत? उनको नजूमी ने ये बताया, हदीस में भी है कि इमाम महदी उनकी सल्तनत छीन लेगा। वो कह रहे जहाँ भी पता लग जाए इमाम महदी उसको कत्ल कर दो ताकि ये सल्तनत हमारी ना छीने। सारे अपने चक्कर में लगे। इस इनमराल से गुजरना पड़ेगा ना उसको। वो तो वो भी परेशान भी हो जाएंगे ये सारे हालात देख के। लेकिन अल्लाह मदद भी करेगा ना, जो बनाएगा वो मदद करना भी जानता है ना। उनकी साथ इब्तिदा से वो कैसे पता लगी पब्लिक के अंदर जो आया होंगे एकदम? कोई नहीं, बस जिस हजूर पाक को किसने पहचाना, आखिर में पहचाना। जी जी। अगर हजूर पाक को पहले पहचान जाते थे तो क्यों बकरियां लोग देते चराने के लिए, जी इस तरह ही पहचाना गया। और आस्ता आस्ता फिर लोगों ने कहा ये सच्चे हैं जी, ये अमीन है, फिर अमीन नाम हुआ, जी सादिक हुआ, सच्चे। नबी तो किसी ने कहा ना, जी जी, फिर आखिर में जाकर नबूवत उतरी तो सब ने तस्लीम किया ना। सही बात। तो ये सिलसिला इमाम महदी अलैहिस्सलाम का होगा ना। अगर उनके सिलसिला आने के बाद दुनिया में जितने बाकी सिलसिले सब खत्म कर दिए जाएंगे। महदी सिलसिला बस सिलसिले में भी सारे सिलसिले उसी में जम हो जाएंगे। अल्लाह के सब मजहब जो है ना वो भी उसी में जम हो जाएंगे। सारे जितने मजहब हैं, ईसाई, हिंदू, सिख, सब उसी में जम हो जाएंगे। उसकी तालीम ऐसी होगी कि हर मजहब वाला खुश खुशी उसको तस्लीम कर लेगा, हर मजहब वाला। क्योंकि अभी मुसलमानों में कैसे वो बरेलवी सुन्नी को नहीं मानता, वो जो सुन्नी है दूसरा वो उसको नहीं मानता। जी जी जी। मुसलमानों में 72 फिरके हैं ना जी। तो ये आपस में नहीं निपट सकते हैं, सिखों से क्या निपटेंगे? क्या निपटे? तो उनका ये होगा वो सारे आलम के लिए होंगे ना। उनका ईसाई भी इंतजार कर रहा है, यहूदी भी इंतजार कर रहा है, अल्लाह, हत्ता कि सिख भी इंतजार कर रहा है कोई ऐसा मर्द मुजाहिद आएगा। तो ये जो अंग्रेजों की पेशन गोई है जी, इसमें ये है कि मुसलमानों में से होगा। अच्छा, मुस्लिम बाकी कहते हैं हम में से होगा, हम में से होगा, इसलिए अंग्रेजों ने कहा कि मुसलमानों में से होगा। तो जब अंग्रेजों ने कहा मुसलमानों में से होगा तो फिर शिया जो ईरान वाले जी जी। उन्होंने फिर यौम वलादत मनाया। अच्छा, तो पैदा तो हो चुका है, पता नहीं कहाँ है, चलो कहीं भी है तो उसका यौम वलादत मना दो। तो उनकी देखा देखी पाकिस्तान में मना रहे हैं शिया साहब जी। लेकिन इतने सब मज़हब ये कह रहे हैं कि इमाम महदी आ चुके हैं। इल्म नजूम वो भी कह रहा है,
जो भी इल्म है, इल्म जुफर, वो भी कह रहा है, इल्म सारे कह रहे हैं, सब इल्म ही है। बस अचानक अफजा होने की बात है। तो जो जारी होंगे तो कुछ जबरदस्त ताकत देगा ना अल्लाह ताला, जी जी वरना कौन मानेगा मोहम्मदी है। जी सर। लेकिन दाढ़ियों के हिसाब से बड़ी बड़ी दाढ़ी वाले हैं जो मोहम्मदी के दावे करे बैठे हैं, बड़े बड़े मोटे चौड़े हैं। यहाँ गरीब शेख आए थे, अच्छा जी, उन्होंने मोहम्मदी का दावा किया, उन्होंने बल्कि उन्होंने ये कहा कि मैं ईसा इब्न मरियम हूँ। तो फिर बीवी तो देते हैं उसको छोड़ दिया, क्योंकि मैं ईसा इब्न मरियम हूँ, अब तू मेरे साथ मेरा तेरा तल्लक नहीं है। और बीवी भी साथ आई थी, अच्छा जी। तो उसको तलाक दे दिया उन्होंने। बीवी को इंग्लैंड की रहने वाली थी? इंग्लैंड की थी ना, यहाँ आए थे, वो शहनाज नहीं थी, शहनाज। उसको तलाक दे दी ना उसने। हाँ सुना है बता। तो उसने क्या कहा, मैं ईसा इब्न मरियम हूँ, अच्छा, इसलिए तेरा मेरा ताल्लुक अब तेरा मेरा तल्लक नहीं, छोड़ दिया। तो वो तो बकायदा उससे शादी करने की थी उसने, शहनाज बाजी ने तो उनसे शादी इस वजह से की थी कि वो फलस्तीन का था, जी जी जी। तो उसको वहाँ वीजा नहीं लग रहा था शादी के बगैर। अच्छा मुश्किल वीजा नहीं लग रहा था, शादी करनी पड़ती थी। अच्छा तो फिर जो शादी वादी कर ली तो फिर वो छोड़ दिया उसको। फिर एक डॉक्टर साहब थे, जी। नहीं किसी इलाके के, समुद्री इलाके के, ये वो भी यहाँ आए थे, क्या नाम था जी, मेजर साहब, डॉक्टर खालिद चौधरी। खालिद चौधरी। अच्छा वो गए बड़े बाजार में, कहा लोगों मुझे आज से मोहम्मदी बनो। उनको भी देखो। अच्छा हाँ। अच्छा। अभी मैं गांव में गया तो वहाँ बसाली वाले ले आए थे एक आदमी को, ये कहना कि ये मोहम्मदी है, पुलिस के पीछे लगी। वो बसाली वाले कौन है, क्या नाम है, साजिद वाले। साजिद वाले। साजिद वाले वो लेके आए थे। तो ये 4 मोहम्मदी मैं देख चुका हूँ। तो अब जो मोहम्मदी आएगा, जी, अगर कहेगा मोहम्मदी, तुम कैसे पहचानोगे? 4 तो पहले मौजूद, अब बाकी मुल्कों पर पहले और बदले कितने? 4 होंगे तो कितने होंगे? कितने होंगे, लेकिन ये 4 तो हमने देखे हुए हैं ना। ये तो आपने इनमें से जो ज्यादा पर्सनैलिटी है ना, वो फलस्तीन वाले की है, जी। क्योंकि वो मोटा भी काफी है और दाढ़ी वाड़ी भी अच्छी है। उसके बाद जो पर्सनैलिटी है वो शेख नाज़िम की है, फिर पर्सनैलिटी वो मेजर साहब की है, डॉक्टर साहब की है। मतलब ये जो बसाली से आए थे, इसकी खास पर्सनैलिटी नहीं थी, इसकी दाढ़ी वाड़ी को। ये बेचारा ऐसे ही है। अब बताओ फिर मोहम्मदी कैसे पहचानोगे उसको? अल्लाह ताला को खास ही करामत देगा। अगर तुम देखोगे, उसकी तस्वीर देखोगे, दाढ़ी देखो, पर नहीं देखोगे ना। जी जी। लेकिन एक ऐसी उसकी करामत दिखाएगी, हर किसी को मानना पड़ेगा कि यही मामला है, सुभान अल्लाह। वरना मानेगा कोई नहीं। मोहम्मदी भी अल्लाह खुद आ जाए तब भी उसको नहीं मानेगा। ये मोहम्मदी क्या है? हकीकत है, अल्लाह यहाँ आ जाए न मानोगे, क्या सबूत है तू अल्लाह? सबूत मांगोगे ना जी। इसी तरह मोहम्मदी को सबूत चाहिए ना, तो ऐसा सबूत होगा ना जो किसी के पास करामत नहीं होगी। सुभान तो उसी के लिए काफिला तैयार किया जा रहा है। सुभान अल्लाह। सगा भी इस काफिले का फंक्शन क्या होगा आगे चल के? फंक्शन बस लड़ाई झगड़े होंगे, बस ज्यादा मौलवियों से होंगे। अच्छा, तुम्हें मौलवी है ना, बुरा लगेगा। अभी हमने पूछा कि ये जो लड़के हैं, ये आपके सामने मैं बोलते हैं हमारे क्लब चलते हैं, आप यकीन नहीं कर सकते। आप इनके काम हम देखें, ये तो क्रिकेट खेल रहे होते हैं जी, और समूह में घुसे होते हैं, VCR देख रहे होते हैं, फिर कहते हैं हमारे क्लब चलते हैं। आप नहीं मानेंगे ना। तो फिर हमने पूछा कि वजह क्या? वाकई इसी बात के ऊपर समुद्री बाबा हमारी मुखालफत करते थे। अच्छा, वो कहते थे सुर्खी पाउडर लगे हुए, कहते हमारे क्लब चलते। जी हाँ, सही बात है। वो तो आती है, सुर्खी पाउडर लगे हुए, कहते हमारे क्लब चलते। तो फिर हम जब बार बार वलियों ने इस तरह कहा ना, फिर हमको भी हुई कि वाकई ये क्लब चलने तो नहीं चाहिए ना भाई, फिर ये क्लब क्यों चलते हैं? क्लब चलने तो नहीं चाहिए, वाकई बिल्कुल नेकूकार हों, सारे शरीर के अहकाम पूरे करें, तो फिर क्लब फिर आखिर की बात है ना, फिर ये क्लब में पहुंचे ना, तो ये तो नमाज़ में नहीं पढ़ते हैं, हमारे क्लब चलते हैं। सर वो भी ये बात बोल रहे कि नहीं, गौर शाही बच्चों को जो है जिक्र क्लब नहीं देना चाहिए, बड़ी उम्र वालों को देना चाहिए, समझदारी वालों को।
मतलब अगर हमको भी इसकी तहकीक कोई आखिर वजह की जी तो पूछा है कि ये सिर्फ ये जो रायत है ना जी सिर्फ इमाम मेहदी के लिए है। अल्लाह उनको साथ देने वाले चाहिए ना। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह ये जिन तुमको समझते हो बुजुर्ग हैं बड़े बड़े दड़ियों वाले हैं ये तुमको साथ थोड़ी देंगे अरे अल्लाह कि वो कैसे जी कि जब कोई भी बहुत बड़ा आबद होगा जी बहुत बड़ा आलम क्यों ना हो जब वो दिल से खाली होगा जी तो दिल में शैतान आ जाएगा ना। अब ये जो मौलवी एक दूसरे से लड़ते हैं शैतान लड़ाता है ना। जी जी और कुरान भी एक जी कलमा भी एक अकीदा भी एक जी फिर क्यों लड़ते हो आपस में जी। वो शैतान लड़ाता है ना। जी सर आप जब सुनेंगे दजाल आ गया जी क्योंकि अपने आप को ये बहुत अक्लमंद समझते हैं ना जी फिर कहेंगे हम उसको जाकर देखते हैं कैसा है लोग नहीं जाओ जो जाता हो तो हो जाता है कि नहीं हमारे पास थोड़ी उसका असर होगा। अरे तो दजाल के सामने जाएंगे ना जी वो तो बड़ा शैतान होगा ना। अच्छा इनके दिल में छोटा शैतान है ना जी ये शैतान उसका मती हो जाएगा ना। अरे बताओ नमाजें किधर गई अरे खत्म हो गई ना। जी अब ये जिनको तुम समझते नमाजें भी नहीं पढ़ते हैं जी। VCR भी देखते हैं ये अल्लाह अल्लाह भी करते हैं जी अल्लाह अल्लाह से थोड़ा बहुत नूर आएगा अगर नूर की करन भी आ गई अल्लाह आएगी जरूर ही जी इंशाल्लाह ठीक है अमाल इनके खराब हो गए लेकिन दिल में तो नूर आ गया ना थोड़ा बहुत। इंशाल्लाह अब ये जब जाएंगे इमाम महदी के सामने तो वहाँ नूर का गोला यहाँ भी नूर यहाँ ये भी। उसको अपना सरदार मान ले। अल्लाह बताओ उस नमाजी से तो ये बेहतर हुए। ये बेटा तो यही वजह है कि चोर डाकू जो है ना ये तुम्हारे जाकर कल भी बनाए जा रहे हैं जी क्योंकि ये वाले दिल हैं ये लड़ने वाले लोग हैं ना। अल्लाह वो मौलवी लोग तो लड़ने वाले नहीं है। और यही वजह है कि 50,000 उलमा के एक हदीस में 70,000 का एक में 50,000 जी जी ये दजाल के हाथों जाके बैठ हो सकती जी सर है। वो यही वजह है वो मन जो ना होने की वजह मन ना होने की। लेकिन इनमें से जो मन वाला होगा तो वो मेहमानी के साथ होगा ना। हाय सुभान अल्लाह जो मन वाला नहीं होगा वो उधर होगा। अब तुम अभी भी तजर्बा कर लो अगर वहाँ कोई चर्सी बैठा हुआ है तुम भी चर्सी हो जी जी वाकफ नहीं हो लेकिन तुम्हारी नजर बार बार उसके ऊपर उठेगी और तुम्हें उसके ऊपर प्यार आएगा सही बात है क्योंकि दोनों हम जिन्स है ना। ये क्या मेराज में साढ़े मेराज में तशरीफ लेंगे थे आज दुनिया में जो मामे तशरीफ लाएंगे क्या उनकी हम शक्ल है। ऐसा ये सुनने में आएगा हम शक्ल इतना सुनने में आया कि हजरत इमाम हसन रज़ी अल्लाह ताला ये ऊपर से उनके हम शक्ल है नीचे से नहीं। अच्छा जी हजरत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला नीचे से गर्दन से नीचे नहीं उनके हम शक्ल है ऊपर से नहीं। अल्लाह तो मेहदी अलैहिस्सलाम पाँव से लेकर सर तक उनके हम शक्ल अल्लाह ये सुनने में आया और हकीकत भी है। सुभान एक छोटी सी बतौर है आपने कराची में मुझसे फरमाया था कि हुज़ूर गौसे पाक के पास इसमें ज़ात की कुंजी है जब इमाम मेहदी आएंगे तो वो उन्हें दे दी जाएगी। फिर एक शख्स आए थे वो बहुत ज़्यादा मकसद बहस कर रहे थे जिसने क़ल्ब के लिए दलीलें मांग रहे थे तो आपने कहा था कि आप ये इसमें ज़ात ले लो न इससे पहले किसी ने इस तरह दिया है ना आइंदा कोई देगा। तो आपने कहा देगा तो वो जहन में बात समझ नहीं आई जबकि आप ये फरमा रहे हैं कि इमाम मेहदी आएंगे और उन्होंने देना है क्या क्या अगर वो जिक्र देंगे या तुमको डायरेक्ट ही मिलाएंगे क्या तो क्या करेंगे। क्योंकि उसमें वाले नजर वो क्यों अगर इतनी पहुंच होगी तो वो कुछ और ही करेंगे ना। वो तो सुल्तान साहब की तरह ऊपर देख बस देखते हुए जिक्र की जरूरत ही नहीं। ये जिक्र फिक्र नमाज ये वसीले हैं तो इनके बगैर ही वो मिल जाए तो फिर क्या जरूरत है। इसको अब्दुल बशर बोलते हैं। किसको सुना ये जो नमाज रोजा है अब्दुल अच्छा, बशर है। जी। जिक्र भी अब्दुल बशर नहीं है ये जिक्र भी अब्दुल बशर वो नजर अल बशर नजर बशर उन्हें नजर ये नबी जो है ना नजरों से पाई होती है ना। अच्छा नबी कहाँ जिक्र करते हैं। हाँ जी मूसा अलैहिस्सलाम कहाँ जानते थे जिक्र करना। जी वो तो गए जंगल में गए आग ढूंढने गए अल्लाह मिल गया। सुभान अल्लाह नजर बशर होते हैं ना। जी सरकार अब्दुल बशर भी नजर बशर में चला जाता है।
ہاں جا سکتا ہے لیکن نظر البشر ڈائریکٹ ہو جاتا ہے. عبد البشر شاید وہاں سے پہنچے یا نہ پہنچے. اچھا اچھا. جب مہدی علیہ السلام جو ہوں گے اب تو وہ ایک نبی ہوئے نظر البشر, جی تو وہ جو عیسیٰ علیہ السلام کا پیر ہوگا کیا کیا کریں گے, وہ کیسے کریں گے, آئیں گے تو کچھ پتہ چلے گا نہیں. اچھا سرکار وہ پھر بیعت کریں گے, ظاہری بیعت حضرت امام مہدی علیہ السلام. عیسیٰ علیہ السلام کا مطلب عیسیٰ علیہ ان سے بیعت ہوں گے. عیسیٰ علیہ السلام ہوں گے لوگ نہیں ہوں گے. اچھا کیونکہ عیسیٰ علیہ السلام کو دیدار کی بہت خواہش تھی. اچھا اچھا. ایک جگہ ٹھہرتے نہیں تھے, بھاگتے رہتے تھے, کہیں کہیں مل جائے جنگل میں بھاگتے رہتے تھے. دیدار کی خواہش تھی. ان کا ہاتھ ہے, آواز آتی تھی ان کو اچھا لیکن دیدار نہیں ہوتا تھا. سبحان تو اللہ بھی ان کو بہت چاہتا تھا. اللہ. پھر اللہ نے کہا تھا کہ چونکہ دیدار یہ جو تم لوگوں کے لیے نہیں ہے نا, یہ میرے کا حبیب آئے گا اس کے لیے یا پھر اس کی امت دیدار کرے گی. پھر انہوں نے کہا تھا اللہ مجھے ان کی امت میں سے اٹھانا. پھر ان کو اٹھا لیا گیا اوپر آسمانوں پہ. اب انتظار ہو رہا ہے مہدی علیہ السلام آئیں گے, پھر ان کو نیچے بھیجا جائے گا, پھر وہ ان سے کچھ ذکر لیں گے یا کیا کریں گے پتہ نہیں, یا نظر سے پہچائیں گے. پھر وہ اس مزاج کے نور, اس مزاج کے نور سے دیدار ہیں. کیونکہ جب تم ذاتی ہو تم ذات کے سامنے کھڑے ہو سکتے ہو نا. جی جی. تم میں خواہ نظروں میں نور آئے اس مزاج کا, یا قلبوں کسی ذریعے اس مزاج کا نور آئے گا, پھر وہ اللہ کو دیکھ سکیں گے. سر یہ بھی سنا کہ وہ مینار پہ کسی پوتر کے کسی مسجد کے, یہ تو مختلف دلیلیں ہیں. روایتیں عیسیٰ علیہ السلام جو ہے نبوت تو ختم ہو گئی ہے خدا. نبوت ختم ہو چکی ہے. اب ایک امتی کی حیثیت مہدی علیہ السلام کے بعد ولایت بھی ختم ہو جائے گی. روایت بھی ختم. کیونکہ وہ آخری نبی ہیں نا, وہ آخری ولی ہیں, ان کے بعد ولایت ختم. جب ولایت ختم ہوگی تو دنیا کو رہنے کا حق ہی کون ہے بس. اللہ. پھر کیا مطلب اگر دنیا ہے نا تو ولیوں کے سر. سبحان اللہ. اور جس دن ولایت ختم ہوگی بس دنیا ختم. ہاں وہ لوگ بولتے ہیں جی نیک آدمی کی وجہ سے جو ہے دنیا سلامت ہے, اصل میں ولیوں کی وجہ سے دنیا سلامت ہے. نیک اس کو ہوتا ہے جو سراپا نیک ہو, اس کو نیک بولتے ہیں. جی جی. اگر تم بہت نیکیاں کرتے ہو تمہارے اعمال نیک ہیں نا, تمہارا اندر تو نیک نہیں ہے نا. اندر نیک نہیں. صحیح. جب تمہارا اندر نیک ہو جائے گا تب اب تم نمازیں پڑھے اندر سے نیک تھوڑی تم. جی جی. اندر منصوبے بناتے ہو. ہاں جی. یہ ہے نا, نمازیں پڑھتے ہو اندر منصوبے بناتے ہو, تمہارے میں تکبر ہے, عرص ہے, بخل ہے, تم نیک ہو. جی. تم باہر سے جو نیک ہو نا دنیا والوں کے لیے, اللہ کے نظر میں تم اللہ کے نزدیک جب تمہارا اندر یہ عرص بہت بخل والا نکل جائے گا, اندر کی مخلوقیں تمہاری نیک ہو جائیں گی. وہ جو تمہارے اندر شیطان ہے وہ نیک ہو جائے گا, پھر تم کہیں گے یہ نیک ہے. سبحان اللہ. تو جب تک وہ نیک نہیں ہوتا انسان نیک ہی نہیں ہوتا, بھلے کچھ بھی کرتا ہے. کافی ظاہر ہے بس. جب تک وہ نیک نہیں ہوتا اس وقت تک تمہاری عبادت کو کوئی اعتبار نہیں. ہو سکتا ہے ساری عمر باتیں کرتے ہو, بلیوں باور کی طرح دوزخ میں چلے جاؤ. سبحان اللہ. آپ کے یہ ارشادات مبارک کی روشنی میں کچھ ایسا محسوس ہوتا ہے کہ جب سورہ کائنات جب معراج پہ تشریف لے گئے تھے, کیا اور دوسری طرف امام مہدی کا تشریف لانا اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو کیا بیعت کرنا, یہ ایسا تو نہیں کہ اصل جو ہو اب دنیا میں امام مہدی کی شکل میں تشریف لائیں گے. اصل کیا میں نے سمجھا, یعنی اللہ کی ذات کو سرکار جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے معراج میں تشریف لے گئے ہیں, اس کے بعد دنیا میں محسوس کریے گفتگو روشنی میں ایسے محسوس جیسے ان کا جثہ دنیا میں آیا بعد میں. اس کے بعد امام مہدی کا دنیا میں آنا اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا بیعت کرنا امام مہدی کے ہاتھ میں, محسوس ایسا تھا جیسے اس پرسن کی جو ذات اقدس ہے وہ اثر روح میں آ جائے گی, امام مہدی کے روح میں اب آئے گی دنیا میں دوبارہ لائیں گے ذاتی تو وہ تو حضور پاک کے کئی جسے مہدی میں ہوں گے نا. اللہ. روح نہیں ہوں گے. اچھا جی. کئی جسے اب تم کہتے ہیں فنا فی الشیخ, جی سر. شیخ کا کوئی جسہ روح نہیں, روح نہیں. روح ایک ہی جسم کے لیے ہے. ٹھیک. یہ جسے ایک جسم کے لیے مخصوص نہیں ہے. ٹھیک. ہاں, جس طرح یہ بھی سنا ہوگا کہ کسی بزرگ کی روح کسی بندے میں آ جاتی ہے, وہ بولتا ہے, جی. اور روح نہیں آتی, وہ جسہ ہوتا ہے. جسہ. سبحان اللہ. جو باقی مخلوق ہیں ان کو جسے بولتے ہیں نا. جی. فنا فی الشیخ, شیخ کا کوئی جسہ تمہارے جسم میں داخل ہو گیا سبحان اللہ. اس کو بولتے ہیں فنا فی الشیخ.
तो तुम चलोगे शेख की तरह, बातें शेख की तरह करोगे। फिर कहेंगे ये तो शेख की तरह ही चलता फिरता है। फिर फना पे रसूल, फिर हजूर पाक के जब जिससे उसके जिस्म में आ जाते हैं उसको फना पे रसूल कहते हैं। उस वक्त बातरी मखलूक कहते हैं कि ये सानी रसूल है, सुभान अल्लाह, ये फना पे रसूल का मकाम है। फिर अल्लाह ताला के कई जिससे जब दाखिल हो जाए उसको फना फिल्ला कहते हैं ना। तब भी वो कहता है ना कि मैं इस वक्त अल्लाह हूँ। वो नहीं कहता, वो जो दाखिल हो जाता है वही कहते हैं। अल्लाह खुद नहीं आता है, ये अल्लाह के और जिससे तौफीक अल्लाह ही है जी अब ये भी राज की बात है। जी बताएं सर। आप देखें ना, करोड़ों इंसान हो गए खरबों यौम महशर में, जी तो अल्लाह उनसे पूछेगा, एक अल्लाह की ज़बान अगर एक होगी सबसे फर्द कैसे पूछेगा? ये तो मसला होगा। मैं अगर उसकी एक ही ज़बान हो, उसकी ये चीज़ें मखलूक़ें बेशुमार हैं। अब इंसान को अल्लाह ताला ने अपनी शक्ल में बनाया ना, जी जो कुछ उसके अंदर है ऐसे इसके अंदर डाला है। बातें और कुफर की तरफ ले जाती है, समझ में ना आए। पहले फतवे लगे हुए बहुत सारे। नहीं तो यार इनके तो हवाले हैं ना, अल्लाह ताला फरमाता है हमने इंसान को जो ना अपनी सूरत में पैदा की, इसके तो हवाले हैं, आप ध्यान करें सर, ये तो कोई मसला नहीं है सर। मसला नहीं हो जाएगा कि असल अल्लाह कौन है और जिससे कौन है? नहीं, वो जो असल अल्लाह वो तो हुई है ना, लेकिन ये जो जुस्सा तौफीक अल्लाह जिसको बोलते हैं, अगर वो एक ही हो तो एक वक्त में एक ही फना फिल्ला वाला होना, कई क्यों होते हैं? जी नहीं, मुख्तलिफ क्यों होता है? एक ही हो जिसमें अल्लाह हो। जो हजारों मखलूक एक वक्त में होती है जिसमें अल्लाह होता है। सर जिससे तो फिर इलाही से यानी नूर ही मुराद लिया जाएगा ना यहाँ पे। नहीं, नूर नहीं होता है वो, लगता बकायदा अगर नूर है तो बोलते कैसे? हाँ जी नूर है से नूर है ना, वो नूरी हो गया, बोलता कैसे है? जब बाजी बुस्तामी रहमतुल्लाह बोले थे जी तो उन्होंने कहा था अब अगर कहूँ मुझे काट देना, जी काटा तो क्यों नहीं काटा? तो हमने काटा तुम कटे ही नहीं। हाँ जी हाँ। मेरी बात अजीत हो गई नहीं। सही ये बात है ना, वो नूर नहीं है, वो नूरी मखलूक है, मखलूक है, पूरा वजूद है। पूरा वजूद है, जिस तरह फरिश्ते वगैरह है इस तरह पूरा वजूद है। ये हमारे जरासीम में करोड़ों खरबों जरासीम है, जी जी इनमें सिर्फ इतनी ताकत है, अगर इनको अल्लाह अल्लाह पे लगा दो तो ये अल्लाह अल्लाह करना शुरू कर देते हैं। जी जी एक खरबों जरासीम है जी, इनमें इतनी ताकत है कि अल्लाह अल्लाह करना शुरू कर, लेकिन ये जिस्म से निकल नहीं सकते, जी मखलूक नहीं बन सकते। जी सिर्फ हमारे जो जुस्से हैं वो जिस्म से निकल सकते हैं। जी तो वो जो अल्लाह ताला के अंदर जो है हाय वो, अगर हमारे अंदर खरबों हैं वो पता नहीं कितने होंगे, उनमें ये ताकत है, तो एक एक मखलूक बन के निकलता है। अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर सुभान। तो ये जो लोग कहते हैं ना ये देवताएं, जी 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 वो इन्हीं को समझते हैं, हम उनकी पूजा करते हैं, देवताएं ये। तो इसी बना पे ईसाइयों ने कहा कि ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के बेटे हैं। इस वजह से कहा। सरकार खिज़र अलैहिस्सलाम किसकी उम्मत में है? पहली उम्मत है, बहुत पहली, दाऊद अलैहिस्सलाम के ज़माने की है, अपने आदम की सिलसिले के साथ आदम है, अपने इसी अपने आदम। अपने ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला की मखलूक़ात है। हो सकता है कभी ईसा अलैहिस्सलाम ने क्या दिया। अपने दिन में प्रोफेसर मकसूद अलैहि साहब आते हैं हर महीने के महीने, वहाँ वो मुस्लिम सिलसिले के और अल्लाह का लफ्ज़ जिक्र देते हैं। कुछ दिन में जो साथी उन्होंने सवाल किया था कि वो भी जिक्र कल भी देते हैं और किबला प्रकाशा पर जिक्र कल भी देते हैं, वो अल्लाह के देते हैं, हम अल्लाह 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 करते हैं। तो क्या फिर आप इसका सवाल का जवाब समझ नहीं आ रहा था, क्योंकि एक इशारा मिला था कि आपसे तशरीह चाहिए कि वो कि अल्लाह के जिक्र से कल्ब का ताल्लुक जुड़ता है और रूह से साथ आलम से ताल्लुक जुड़ता है। क्योंकि ये साथियों से बात नहीं की थी जब तक कि आपसे कोई तशरीह। वो ऐसा होता है ना, जिस तरह जो शानदार बूटी है ना, जी इसको गर्म करते हैं और गोलियां बना लेते हैं। जो शानदार जरा टाइम लगता है उसमें, गोली मुंह में ली पानी ले, लेकिन गोली मैदे के जरिए नस में जाएगी ना, तो फिर टीका बना लिया ना उसी जशाने का, उसी गोलियों का, जी वो फौरन नस में चला जाता है।
اس کی تاثیر زیادہ نہیں ٹکے گی. جی اسی طرح اللہ کے جو 4 لفظ ہیں اللہ, اچھا 4 لفظ پھر ان کو 3 لفظوں میں لے جاتے ہیں للہ میں. اب 4 لفظوں کی تاثیر 3 میں چلے گی, للہ میں ٹھیک, للہ کو لہو میں لے جاتے ہیں, تو ان 3 کی 2 میں 2 میں چلے گی, لہو کو ہو میں لے جاتے ہیں نا, ایک ہی رہی ہے. تو 4 کی تاثیر ایک میں آ گئی. نہیں سمجھے, یہ چیز وہی اللہ ہی ہے نا, لیکن اس کو ٹیکا بنا لیا جائے نا, ہے وہ اللہ سے نکلا ہوا ہے. جی یعنی وہ عرق جو ہے نا, عرق ہے نا, اب تم یہ ٹیکے کی مانند ہے نا, لوگ ڈرتے ہیں نا. اب تم بھی بیمار ہو کہو ڈاکٹر کیپسول دے دے لیکن ٹیکا نہ لگا. یہی ہے تو ٹیکا سخت ہے نا, ہاں سوئی لگتی ہے, درد ہوتا ہے. اسی وجہ سے لوگ کہتے ہیں اللہ نہ کر لو ہو نہیں کر ٹھیک ہے. یہ بات ہے. لیکن ٹیکا لگنا بھی بڑا ضروری ہے جی, شفا کے لیے. آج کل کے لوگوں کو ٹیکے کی ضرورت ہے, جلدی چاہیے ان کو شفا. صحیح بات. آپ کے شہر سے زیادہ جس طرح جیسا آپ کا امام مہدی کا وہی زیادہ قریب ہے, چھٹے سلطان مطلب چھٹے سلطان کی تصدیق امام مہدی کرے گا, جو کرے گا کہو گے یہ امام مہدی. کیوں جی, تو پکی بات ہے یار, اس میں تو شک ہے ہی نہیں. کیونکہ امام مہدی کرے گا بس اس کی تصدیق. اس وقت سے بہت اور کتب مودی نہیں کرا, ان کی تو پہنچ ہی نہیں. ہوئے ہیں ایک وقت میں 2 سلطان, غوث پاک تھے, ان کے صاحبزادے عبدالرزاق صاحب, جی وہ بھی سلطان ہو گئے, لیکن یہ ہے کہ جو وہ سلطان ہوئے غوث پاک پردہ کر کے. اچھا, لیکن یہ کیا بات دیے گئے. ہاں وہ بھی ایک زمانے میں تھے. ہاں زمانے کی. تو غوث پاک کے جو سرکار پوتے ہیں حضرت حیات المیر جو ہے, تو وہ اپنا کام ختم کر کے جا چکے یا ابھی؟ یہ تو نہیں پتا, سنا گھوم گھام رہے ہیں ابھی گھوم رہے ہیں. ان کو تو سرکار پتہ لگ گیا ہوگا کہاں ہے. اللہ جانتا ہے. بعض ایسے راز ہوتے ہیں نا, جی, پھر ملٹری کے راز کھول جائیں وقت سے پہلے, ملٹری پریشان ہو جاتی ہے نا, ہو جاتی ہے نا, جی اس کا منصوبہ بیکار ہو جاتا ہے. اسی لیے کچھ ایسے راز ہوتے ہیں وقت سے پہلے کھول دیں, مناسب نہیں ہوتا, وقت آتا ہے خود کھل جاتا ہے. تو ملٹری خود بتاتی ہے یہ منصوبہ آج سے اتنے سال پہلے بنا لیا تو. جی لیکن جب منصوبہ بناتی ہے تب نہیں بتا وہ تو لیک ہو جاتے ہیں. سرکار کتنی خوشی ہو گئی ہے اس قانون میں شاید اپنا مشرف سے جا رہے ہیں. خدا خبر سننا ہے کہ 99 تک سب کچھ ہو جانا, لیکن اللہ کی مرضی ہے, آگے کر دے پیچھے کر دے. اچھا, وہ تو قادر ہے نا. جی سر, بعض معاملات ایسے بھی کبھی ہوئے کہ یعنی باطن میں ایک چیز کا فیصلہ کر دیا گیا کہ ایسا ہونا ہے, لیکن کسی وجہ سے یعنی وہ چیز اوپن ہو گئی یا دنیا کے اندر عام ہو گئی کہ بھی ایسا ہوگا, اور اللہ تعالیٰ نے اس کو تبدیل کیا. ایسا کوئی واقعہ ہوا ہے؟ جیسے سر ہم نے جو نا سنا, یعنی بچپن سے سنتے آ رہے ہیں کہ بزرگ جن کی پیشن ہوئی ہے, قیامت سے 40 سال پہلے جو نا سمندر جو نا وہ سندھ کو غرق کرے گا, یعنی کراچی ڈوبے گا. ایسی جو نا باتیں سننے میں مطلب عام لوگوں کے اندر جو نا ذہن میں ہے. لیکن یہ قیامت سے پہلے کا نا. جی جی جی, امام مہدی سے پہلے تو نہیں ہے نا. امام مہدی سے پہلے جی سر 10 سال امام مہدی نے حکومت کرنی ہے. 10 سال کا نہیں, اس کے بعد 40 سال تک رہتا ہے رنگ اس کا. 40 سال تک وہ کہتے ہیں پتہ نہیں 22 میں قیامت کو آ جانا. اچھا جی, یہ شاید 2000 پتہ نہیں 22 کی 26 سے شاید. لیکن اس میں ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ 26 میں 30 سال تو رہ گئے نا. جی جی, تو ہو سکتا ہے 10 سال پہلے ہی کر دے, 10 سال آگے لے جائے, یہ کر سکتے ہیں نا.
یہ وقت تو کرے گا نا. غلط تو خیر پکا یہ ہو سکتا ہے اس کو مرنا ہے جی. یہ ہے کسی وجہ سے تم 5-10 سال آگے ہو سکتے ہو تو مرنا تو ہے نا. ہاں یہ ماننا. کیونکہ گھر کو ہونا ہی ہے نا. وہاں یہ ہے نا اس کو گھر کونا بنا کے تعویل ہے نا 40 سال کی, کیونکہ وہاں سے انسان چلا ہے نا 40 کا چلا ہے. 40 کے وہاں سے چلا ہے شروع سے ابتدا سے. جی جی 40 دن یہ چلے گئے لے کے 40 دن بچہ ہو جائے پھر 40 دن, یہ سارے 40 دن کا وہاں سے چلا نا. تبھی پھر کہتے ہیں کہ 40 سال یہ ہے کہ پہلے گھر کو ہو جائے گا, پھر یہاں سے چلے گا 40 سال پہلے گھر کو ہو جائے گا. اور دیدار الہی کی بھی 40 دن بھوکا رہے گا. آپ نے کسی مرتبہ ارشاد فرمایا تھا کہ ان حضرت امام مہدی علیہ السلام ظاہر ہونے سے پہلے عوام کو فیض دیں گے اور مطلب گمنام. میرا مقصد جس طرح حضور پاک بھی عوام میں فیض دیتی رہے نا, اس سے پہلے بھی جی امین صادق کے نام سے مشہور تھے نا. اس سوال ہے کہ حضرت امام مہدی آئیں گے تو انبیاء کام دوسرے ہیں ان کی امامت کریں گے. یہ روایت لیکن ہاں سوال اگر امامت کر بھی تو کیا حج کیا موقع مل جائے. کیونکہ حضور پاک کے بعد جو نبوت کا درجہ عیسیٰ علیہ السلام کا, اچھا جی اس باقی جتنے بھی نبی ہیں عیسیٰ علیہ السلام کے پیچھے پیچھے. جی جی اگر عیسیٰ علیہ السلام نے پیر مان لیا تو باقی نبی نماز پڑھی تو کیا ہوا؟ خانہ کعبہ کا مطلب آتا ہے کہ خانہ کعبہ بھی جو ہے مسلمانوں کے قبضے میں نہیں رہے گا امام مہدی سے پہلے, یا یہ بات یہودی جو ہے نا اس کو قبضہ کر لیں. اچھا ہے تو پھر کیسے چھوٹے گا سر؟ جس سے بیت المقدس اس پہ قبضہ ہو گیا ان کا, کیوں وہی زمانہ ہو گیا امام مہدی کا, تو مانا آ جائے گا امام مہدی وہ خود چھڑا لیں گے. یعنی ان کی تعلیمات آپ نے جیسے فرمایا ایسی ہوں گی کہ ہر مذہب اس کو تسلیم کرے گا, محبت سے اور پیار سے ایکسیپٹ کر لے گا. ہر مذہب تسلیم کرے گا تب بھی ہر مذہب ان کا ساتھ دے گا نا. مولوی نے تو بڑا نہیں سارے مولوی تو نہیں, کچھ مولوی حق سے بھی ہوتے ہیں نا. سارے مولوی ایسے ہو جائیں پھر مسجدیں غرق نہ ہو جائیں. حق والے بھی مولوی ہیں, ناحق بھی بہت ہیں. پھر مشہوری صاحب تھے یہاں, یہ بھی مولوی تھے نا. کاظمی صاحب بھی مولوی تھے نا. یہ بڑے مراتب ہیں اللہ کے. اس وقت مولویوں میں کون ہے؟ جیسے عالم بامل کے متعلق آپ نے فرمایا تھا نا کہ کاظمی شاہ صاحب یہ مشہوری صاحب ہے اس زمانے حال میں. بہت ہے, نام نہیں پتہ ہے ان کے. نام پتہ تھے, شکلیں دیکھی تھی, نام بھی پتہ تھے. ان کی شکلیں دیکھی ہوئی لیکن نام کا نہیں پتہ. اگر نام سے پاکستان میں ہی ہے پاکستان میں باہر ملکوں میں بھی دیکھتے ہیں, باہر میں ہی تھے. سکا جیسے قطب بابا صاحب ادھر ہے میر کو خاص کے اور دو قطب کا ہے. ایک ملاقات یار میں تھے ختم ہو گئے ان کے تو مثال ہے. اور ادھر تھے باہر فلسطین کی طرف. کسی پاکستان میں نہیں, باہر بھی تو ہوتے ہیں نا. ہاں جی باہر ہوئی ہے. ایک تو ادھر ہی ہے نا سراج بابا. ایک ادھر ہی ہے بس سراج بابا. کوئی باقاعدہ کتب نہیں ہے, کسی ڈیوٹی دے رہا ہے. ڈیوٹی دے رہے ہیں ابھی. مساوی میں سے یا اون ڈیوٹی ہیں؟ مساوی میں سے جیسے کتب چلا جاتا ہے نا کسی دوسرے کو قائم مقام بنا لیتے. قائم مقام قطب مدار یہ وہ کوئی اور ہوتا ہے صاحب؟ وہ ہوتا ہے. وہ کیا ہوتا ہے صاحب؟ یہ ایک جگہ ساکن ہوتے ہیں, وہ ساکن نہیں ہوتا, وہ گھومتا رہتا ہے. اچھا اس پہ روشنی ڈالیں گے کہ یہ تو مستند ہے کہ وہ دجال جو ہے وہ عالم دین ہوگا بظاہر. تو سنا ہے کہ وہ گولڑا شریف کے دربار سے بھی کوئی نسبت رکھتا ہو یا وہاں جا کے کچھ اپنی کرامت یا استدراج کے ذریعے راغب کرے گا. اس کے متعلق کچھ نہیں کہہ سکتے, دیکھ چکے ہیں تماشا سارا. قرآن 7 طریقوں سے نازل ہوا ہے. یہ قرآن میں 7 طریقوں سے نازل ہوا ہے. 7 طریقوں سے کتاب میں میں نے اچھا کس طرح؟
جملہ لکھا ہے سات طریقوں سے نازل کیا گیا ہے. قرآن جو اترا ہے وہ تو جبرائیل علیہ السلام کے ذریعے اترا, اس کو تو وہی کہتے ہیں نا. آگے کچھ طریقے بن گیا ہوں تو اللہ بات ہے, ویسے وہ تو ایک ہی طریقے سے قراتوں کی بات کر رہے ہیں, قراتوں میں قرآن بات ہے تو یہ طریقے سے آ رہے ہیں. وہ قرات اور چیز ہے نا, طریقہ اور چیز ہے نا. قرآن نے قرات کو طریقہ بنا لیا نا, طریقہ ایک ہی ہے. سرکار حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی 40 سالہ زندگی جیسے نبوت سے قبل پہلے بھی کچھ تو اللہ تعالیٰ ان کو دیتا ہوگا 40 سال تک. کس کو؟ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم خلیفہ وغیرہ تو نہیں ان کو رابطہ تو تھا, رابطہ تو تھا, لیکن اگر اللہ تعالیٰ پہلے دے دیتا تو آپ پہلے ہی نبوت کا اعلان کر دیتے نا. تو ان چیزوں کا وقت ہوتا ہے نا. قرآن پاک کے علاوہ بھی تو کچھ نہیں وہ حدیثیں ہے, کچھ حدیثیں وہ بھی آپ کی زبان سے بولی گئی. جس طرح یہ حدیث کہ میں نے انسان کو اپنی شکل پہ بنایا, یہ اب اس میں یہ ہوتا ہے نا, حدیث میں قرآن میں فرق یہ ہوتا ہے نا, اللہ تعالیٰ وہاں سے بات کرتا ہے جی کلام کے ذریعے, وہ بات سیدھی دل میں آتی ہے. جب دل میں آتی ہے تو پھر وہ دکھتی ہے, ان آنکھوں کو دکھتی ہے, وہ تحریر دکھتی ہے جو تحریر آتی ہے. اگر وہ باطل ہے تو اس میں نور ہے دل میں, تو نور اس کو کاٹ دیتا ہے, بلا دیتا ہے. اگر وہ نوری ہے تو پھر اور زیادہ منور ہو جاتا ہے. وہاں سے پھر وہ قلب اس کو اس میں سپلائی کرتا ہے اگلے طریقے میں. اس میں اس سے زیادہ پاور ہے, قلب سے زیادہ ہے. اگر وہ باطل ہے پھر یہ اس کو جلا دیتا ہے, یہ پھر اس کو زبان میں بھیجتا ہے. اگر یہ کنٹرول نہیں کر سکے پھر زبان اس کو دبانے کی کوشش کرتی ہے کہ میں اس کو بولوں نہیں. اگر وہ حق ہے نا پھر یہاں سے چلتا چلتا پھر وہی بات جو ہے نا زبان سے ادا ہوتی ہے. سبحان اللہ. اس کو اعلام کہتے ہیں ولی کے لیے. اگر اس کے ساتھ فرشتہ ہے تو اس کو پھر وہی کہتے ہیں, وہی بولتے. اور یہ نبی کے اوپر بغیر فرشتہ کہے تو وہ حدیث بن گئی. نبی کے اوپر ہو بغیر فرشتے کے جو یہ بات آئی ہے نا, وہ حدیث ہے. سبحان اللہ, سبحان اللہ, اللہ اکبر. اور جو اس کے ساتھ فرشتہ ہے نا وہ قرآن ہے. سبحان اللہ, اللہ اکبر. وہ اس ٹائم بات وہی بات وہی وہی وہ وہی ہے نا جس میں اللہ نے خود مخاطب کیا نا. سبحان اللہ. میں نے انسان, اب یہ قرآن مجید میں تو نہیں ہے نا کہ میں نے انسان کو اپنی شکل میں بنایا, کہ قرآن میں تو نہیں ہے نا, کہ حدیث میں نا, یعنی وہ دل پہ ہے ہی جو آپ کے زبان سے نکلی نا. اب کیونکہ فرشتہ نہیں تھا نا ساتھ تو حدیث بن گئی نا. وہ سرکار نور کی شکل میں نہیں, وہاں سے نور دل پہ آتا ہے, وہاں سے وہ بات منہ سے نکلتی ہے, پھر کاتب آگے لکھتا ہے. ورنہ آپ کے منہ سے جو بھی بات نکلے پھر قرآن ہونا. جی جی جی, حدیث میں بنی ہے, صحیح بات ہے. ہر بات قرآن ہونا چاہیے نا. فرشتے والی قرآن بن گئی, بغیر فرشتے والی حدیث. سرکار جبریل میں بھی جب حضور پاک کے پاس آتے ہوئے بڑے خوش خوش آتے ہوئے, نہیں بتا سکتا. بعض فرشتوں میں بھی چڑ آ جاتی ہے. کیسے جی؟ اللہ کے عاشقوں سے کیسا چڑھتے ہیں, جب دیدار کو جاتے ہیں نیچے سے چڑھتے ہیں. اللہ کرے ہم دکھتے نہیں ہیں تو اس کو 10-15 سال ہو گئے بار بار بس وہ چھڑتے ہیں, بعض رکاوٹ کرتے ہیں, کوشش کر رہے ہیں اوپر نہ جائے. حدیث میں آتا ہے کہ حضور نے فرمایا کہ اللہ کی نظر میں مومن کا درجہ فرشتوں سے افضل ہے. صحیح بتایا نا, فرشتے اس کی خدمت بھی لگا دیتے ہیں اللہ تعالیٰ. کیونکہ افضل اس وجہ سے ہے نا, جو مومن ہوتا ہے نا, فرشتہ ایک ہی روح ہے. کبھی سنا دو جی بہی لگتا ہوں, کبھی میں کہیں لوگ انسان کے لیے سنتے ہیں نا, ایک ہی وقت میں انسان کتنی جگہ موجود ہو. یہ سنتے ہیں, یہ مکان بنایا اس میں کئی مخلوقیں ڈال دی, فرشتے میں کوئی مخلوق ہے ایک ہی چیز. اب جب یہ مخلوق ہیں 2 فرشتے لگا دیے
अल्लाह इसका हिसाब किताब रखो। अब इसका हिसाब किताब वो रखेंगे अभी जो कुछ कर रहा है, क्योंकि दो है कि नेकी वाला एक बदी वाला। जब इसकी ये मखलूकें बाहर निकल जाएंगी तो कोई खाने काबा में, तो कोई हजूर पाक के रोजे पे, वो फरिश्ते तो उधर है करामन का आदमी, तो वो तो उधर है। अब इसके हिसाब किताब रखिए, उनका रखिए। फिर अल्लाह ताला फरमाता है अब छोड़ो इसको, अब इसके तुम तो दो, तो ये तो पता 16 मर गए। फिर उसका हिसाब किताब जिंदगी में खत्म हो जाता, वो कहती किताबत ही खत्म हो जाती, बंद कर दी जाती, खाते ही बंद कर दिया। तो तब आप फरिश्ते रश नहीं करेंगे उसके। आप अफजल कौन हुआ फिर? हजरत इंसान। हजरत इंसान। इमाम मेहदी का दौर दुनिया के किस खित्ते से है? पता नहीं है। चलो अब बस करो ये। हाँ जी आओ। हाँ चलो बस। आप लोग एक मिनट चलिए, एक मिनट जरा साइडों से खाली करें ताकि हवा है उस तरफ से। लाइन लगा गलत फहमी में पकड़ गई। चले एक मिनट रश नहीं करें, इधर आ निकल जाए। आपकी सभी आ रहे इधर आ जाए। उधर आ जाए, ये दे देंगे। अभी ये गाँव में जाना साइड हो जाए, उधर लगा एक भी जाना चाहो पहले जाना वो सीढ़ी बनाने, ये जो तंदूर है ना उस तरफ से मेरे कमरे में आया। अब अंदर से हो के आते हैं, ऊपर आते हैं, नीचे औरतें आती हैं, तो बारों बासी मेरे कमरे में ये बनाने के अंदर मैं जाऊँगा। आप कब 17 साल 1600 का ये था भाई ये ट्रेडिंग बहुत सख्त है, कैसे एक भी कट एक मिस्टी की 10 उस तरफ से इसे ठीक है उठे कभी रास्ते से कम। चलो सर ये मुबीनुल हक साहब है, ये अपना स्टील मिल जो है सर वहाँ रहते हैं। 5-7 साल पहले आपसे जिक्र भी दिया था। अभी कुछ दिन हुए ये सुल्तान साहब के सिलसिले में ना पीर साहब है, उनके पास जो है ये चले गए थे, क्या नाम है उनका, असगर के साथ। तो कल जो है इनसे मेरी मुलाकात हुई थी सेंटर के जो है अस्पताल में दौड़ की वजह से। फिर मैंने इनसे कहा कि जब जिक्र कल्ब में जहाँ से था होगा तो मैं तो जरूर सांस का जिक्र देते हैं। हाँ जी सांस तो सांस से कलब देते हैं, तुम कलब से सांस की तरफ आ गए। तो ये मुझसे कह रहे थे यार मैं क्या करूँ यार, तुम और आगे जाओ तब ना, कलब से रूह की तरफ जाओ, सीधी सकी तुम कलब से वापस सांस में आ गए। अब ये किसी और को पकड़ा तो नहीं है मेरे को, मतलब अगर मैं छोड़ देता हूँ पता है कोई, तुमने अल्लाह के लिए पकड़ा है, अल्लाह नहीं मिलता, तुम्हें अल्लाह से मतलब है, कहीं से हासिल हो जाए। या पीर से मतलब है, पीर से मतलब है, अल्लाह से मतलब है। फिर बेफिक्र हो जाओ, अल्लाह करते हो, और अल्लाह का तल्लक दिल से एहसास से नहीं है। ये परेशान तो मेरा चलो तो वो आप बताओ वो क्या ये बोले कि मतलब कलब का भी जो है जिक्र मिलेगा, रूह का भी जो है जिक्र चलता लगता है मैं जाए कहूँ। अच्छा जो कुछ अंदर होगा ज़ाहिर हो जाएगा, उससे लताफ़ इसी वजह से जारी की हुआ है। ठीक है, जो कुछ होगा इनके अंदर हो बताया मैं ज़ाहिर हो जाएगा। चलो आगे पीछे एक मिनट मुझे मसला है, बैठ
ऐसा ना सबको थोड़ा कब से है 3-4 रोज से सरकार को मार नहीं, ये तमाम ये सब तकलीफ है। पहले आपने तमाम किया था, ये तो सही हो गया था। आपके 3 रोज से वो और ये सरकार डॉक्टर को दिखाया, हाँ डॉक्टर को दिखाया, दवाएं भी ले रहा हूँ। तो पुरानी सब बात है कल फिर बेहतर हो जाएगा इंशाल्लाह। हाँ जी बताओ चलो ये चश्मा खत्म कर चलो हाँ हाँ चलो हाँ जी तबीयत खराब है क्या होता है फलसफे के बारे में बताएं कि बस तुम बता दो, तुम्हारी नहीं मानेंगे जैसे लंगोटी और मेरी क्या मानेंगे देना चाहते हैं बताएं माँ के बाद अल्लाह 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 बस चलो कराची खराबी है। इनकी बहन जो है ना, बहनोई जो है ना बहुत मारते, तलाक देते हैं जो है ना बहन को। तो किसी ने फ्री करवाया हुआ है, कुछ तोड़ नहीं हो रही है। अगरबत्ती वाले अच्छा काम का तुम ये अगरबत्ती ले लो वहाँ से, 2 पैकेट ले आओ 3-4। चलो चलो कुछ फर्क पड़ा कौन मैंने कुछ मामला सड़क पर सोच नहीं लगी, सड़क से अंदर कोई बिल्ला निकला, मैंने कमरे में मैडम जी का पहली जगह लाइटें पिछले घर में कूद रही हैं। बड़े खतरनाक राज खुल रहे हैं, ये इसमें चले गए तो बड़ी मुसीबत आ जाएगी। आपके पास ही है सर, बस बगैर इजाज़त के कोई चीज़ नहीं मिली। तो वो बैठ कर रहे थे, बोले मुझे जो बैठ होना चाहते कैसे, और जो ताली बनना चाहते ताली बने, मैंने हाथ रख लिया था। तो चलता तुम्हारा सब दुकान पहले जब इसका तो तजर्बा पर मान सवारी करना, मैंने बैठ में मना करती कि हिंदू को अभी फर्क पड़ गया। पहले हर वक्त शैतानी सोचे थे, कभी कभी मस्ती आती है। हाँ जी बैठे बैठ कैसे अच्छा बड़े बड़े डेली सड़क से उत्थे आया मुलाकात मैं अजे तक नहीं चाहिए सड़क से कि मैंने जरा मरीज मुश्किल मैंने खुद सी दसे उसने क्या सी कि दूसरे उत्थे चले जाओ तो थोड़ा दसेंगे थोड़ा मुश्किल को जाना किसका मकसद है अल्लाह वसम बस अल्लाह शुरू हो गया फिर जिद अल्लाह तो
اللہ اللہ شروع سی اللہ نے حکم نہ لوگ تو اندر اللہ اللہ شروع ہو گیا نا تو پھر جدھر اللہ چاہسی نا تو تمہیں چاہیے دیسی بس ہی سکے روزانہ اچھا ہونا چاہیے کاغذ پہ اللہ لکھے سب تھوڑے دن لکھو نا تو اکھاں کاغذ اکھاں سے اس کی دل اپنتا وہ تو دل ہی چلا جاتا دل میں جاتی تو دل میں تسم تیز ہوتی ہے اس کے دل میں تصویر اس ٹک ٹکا اللہ ملا کڑی کڑی سے کرتے تو ٹک ٹکا اللہ وہ ٹیک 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 ایسی سکتی ٹیک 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 یہ سکتی دودھ بھی رگڑا لانے مکھن بن جانا رگڑا لگنا بجلی پانی بھی رگڑا لگنا نا تو بجلی بن جانی تو اندر جو رگڑا لگ رہا ہے ٹیک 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 اللہ اللہ بن گیا یہ رگڑا لگا تو نور بن گیا نا نور بن گیا اندر اندر ہی اندر پھیل گیا تھوڑے دل اللہ نور چلا کریں بھی چلا گئی جس طرح لوہے لوہا نسبت ہے نا نور نور نہ نسبت ہے اور نور نہ گولا پرست ہو جاتا ہے تو جدھر اللہ اسی تو ادھر ہو جاتا ہے پھر جتنے بھی ولی ہو جاتی تو سن خود دل ادھر چک جاتی ہوں تھوڑے دل کچھ بھی نہیں پہچان ہی کون پڑے اندر جو کچھ نہیں شرابی شرابی کے پہچان سکنا ولی ولی کی پہچان صحیح نور نور کی پہچان اسے ایک کام کرو پھر جسے تھوڑے اندر اللہ اللہ اسی ٹیک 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 اللہ اللہ ہو رہی ہے پھر داتا صاحب جانا اتنے بھی اللہ اتنے بھی اللہ تیزی آ جائے گی حرکت پیدا ہو جائے گی دوسری دربار پہ جانا اگر اتنے بھی اللہ اتنے بھی اللہ اور حرکت تیز ہو گئی ہے پھر جتنے سونے جو ولی ہے اتنے چلے جائیں اگر اتنے بھی یہ چیز ہو رہی ہے داتا صاحب تو پھر ولی ہے بیت ہو جانے سے اگر اتنے جا کے چیز نہیں ہونی یہ ٹکراؤ نہیں ہو رہا اس کا مطلب اس میں اللہ نہیں ہونا یہ بڑے کسوٹی ہو جاتی ہے حدیث کی ہے کہ ذکر کرنے والا گمراہ نہیں ہو سکتا نماز پڑھنے والا گمراہ ہو سکنا تلاوت والا گمراہ ہو سکنا سارے پھر کے تلاوتی نمازی نا جی ایک دوسرے میں دشمن ہو گئے نا لیکن ذکر کرنے والے دشمن نہیں ہے یہ گمراہ نہیں ہو سکتا کیونکہ اللہ نے اللہ نے رسی کتنے ہے ہاں جی اللہ نے رسی مضبوط نے پکڑ لو کتنے رسی کتنے وہ نظر تو نہیں آتی نہیں ہوئے تو آدمی پکڑے گا لیکن ہے انسان اندر ہے نا اچھا جس اللہ نے شروع ہو جائے گی نا تو اللہ نے نوریاں تاریں جڑی نا اے ٹیلی فون ہے لیکن ٹیلی فون امریکہ ہے جی رسی کتنے ہے لیکن کنیکشن ہے نا کنیکشن ہے یہ کنیکشن بجلی کا نا جی اس دنیا کا نظام بجلی کا اس دنیا کا نظام نور کا نا اللہ ادھر نور ہو سی ادھر بھی نور ہو سی تو وہ رسی کنیکشن ہو گئے نا وہ اللہ کی رسی ہے نا بھائی ملے ہیں نا کنیکشن امریکہ ملا لو ہاں جی ملا لو کچھ چیز ہے نا رسی ہے نا بجلی ہے اور ادھر نور ہے جس میں رسی پہ گئی نا تو تھی گمراہ نہیں اس میں ذکر لو تو قسمت آزمو بیت نہیں کرنا تو اندر ایک قسمتی پیدا اگر ذکر نہ گرمی پیدا ہو رات سن لگو انگلیاں قلم دل کم کاج کرے ابھی جب تک دل نہیں دھڑکن نہیں ملنا اس کی کھٹی آنے جس دھڑکن مل جاتی نا پھر سمجھو کامیابی ہوگی اور ذکر کرنا تو دھڑکنا کے لیے دل نہیں تستی ہے دھڑکن کے لیے نس نس نور جانا ہے وضو ہے یا نہ ہے پرواہ نہیں دل نہ وضو پانی نہیں اکھاں بند کر پڑھو دل اللہ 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 بس تو جس میں میری ڈیوٹی ہے میں 24 گھنٹے اللہ کرنا 40 گھنٹے 24 گھنٹے آدمی اللہ اللہ کرے تو اللہ محبت ہو جانی ہے دل نہ محبت ہو جانی ہے نا تھوڑے دل اللہ کی محبت ہوگی اللہ تھوڑے محبت کرے گا تو کسی کا احسان لینا نہیں ہے 1 روپیہ خرچ کرو 10 روپے لوٹانا ہے نا ایک نیکی اس وقت کرو 10 نیکی تو ثواب دے گا نا تو تھوڑی جی محبت کرو تو 10 گنا زیادہ محبت کرے گا نا اس میں اس نے محبت کر لی پھر کیا کھاتے رہتے ہیں تو پھر اگر کوئی پیر نہ ہو تو ہم بھی خیر سلطان صاحب نے اس میں لکھا ہے نا اپنی کتاب نور لگا کے لکھے کہ مرشد کامل جڑا نا اس کی مطلب 3 قسم ہیں ایک کامل ذات ہے کامل ممات ہے کامل حیات حیات ہے ایک ہوتا نا جیسا خیر زندگی بھی چاہتا زندگی بعد ختم کر جی ایک ہوتا جا زندگی کا پتہ نہیں چلتا جی سر زندگی سے بعد کور خیر جاری ہوتا ہاں جی
جس نے شاہ کی کالے نے اچھا جی یہ زندگی کی پتہ نہیں سی نا کسی نے اس بعد فیض جاری ہوا ہے نا. اچھا اچھا تیسرا ہوتا ہے جس زندگی کی فیض ہے تو زندگی بعد کی بعد وہ کامل ذات. سرکار وہ مطلب سمجھنے ہیں کہ کامل مرشد کی پہچان جو ہے نا یہ ہے کہ آدمی کا دل جو ہے نا ستا دھیان ہے کہ اللہ اللہ کی نا چھوڑے. نہیں سات دن میں کامل حیات دی ہے نا. ہاں جی کامل حیات کامل ذات ایک لمحے ایک نظر ہے اگے ہوا تھا نا دیا ہے تیل پہ بس تیلی لا چھوڑے. اچھا اللہ اگر دیے ہی نہیں پہلے مٹی نے دیا بنایا نا پھر اس میں تیل پایا نا پھر ماچس لگایا نا 7 دن 6-7 دن. اچھا ارے یہ گل سمجھ نہیں یہی وجہ ہے کہ کئی لوگ ایک دم چل پہ کئی 7 دن لگ جاتے 7 دن کئی اللہ منگتا ہی نہیں پھر 5-7 سال لگ رہا. اللہ اگر سر ذکر کرو کسی سے جاری ہو جائے پھر تو اس میں لوڑ نہیں ہے نا کسی جگہ جان دی حاجت تو نہیں رہتی. ویسے ہی فیض چلتا ہے نا ویسے پھر ہاں اگر کوئی کامل ہوا بڑی چیز ہوئی تو اس پاس ہو جائے گا ورنہ کسی نے لفٹ نہیں دے گا نا. اچھا اس کا دل جائے گا نہیں کسی اتنی جائے گا جسے بہت بڑی ہستی ہوئی. تو ویسی فیض ویس کرنے حضور پاک کو ویسی زہری فیض نہیں لیکن سلسلہ جڑا تو ہے نا دل کا. یہ سلسلہ پھر غوث پاک سے جڑا نا. سبحان اللہ غوث پاک کا داخلی مرید ہونا نا اللہ وہ سلسلہ جڑ گیا باطن کا. ہوں ادھر شرط ہے سلسلہ جوڑنا بیت کا پانچ خواب ہو جائے تو 5000 ہو جائے. کئی لوگوں نے خواب ہوگی جی ابو بکر ہماری ڈاکو سے انہوں نے زہری کی تو کوئی نہیں. جی سر کوئی ابو بکر صدیق نے انہوں نے بیت کیا خواب کیا جی تو میں سلسلہ ادھر جڑ گیا انہوں نے زہر کی کوئی نہیں. کوئی مقصد فیض پانا اللہ کتنے خواب نظری ہو جائے کسی طریقے میں ہو جائے. یہ ہے کہ اگر اللہ نے شروع ہوگی یہ تم سے چل پائے گا نا اگے بڑھنے واسطے پھر پیر کی ضرورت پڑے گی نا. جی جی ورنہ یہ تو سلسلہ چل ہی پیا لیکن جب تک پیر نہیں پکڑیں گے نا اگے نہیں جائیں گے نا. سرکار ہوں گل ہے جس بندے کا قلب جو جاری جس جگہ تو ہوا تگڑا تو کوئی پیر نہیں نا انہوں لب سکتا جتوں قلب جو جاری ہو کلب تو اگے بھی ہوتے ہیں ایک سوٹ چڑھیا ہوتا کوئی ہوتا صرف کلب جاری کر سکتے ہیں لطائف جاری نہیں کر سکتے. ہاں جی کئی ہوتے جو لطائف بھی جاری کر لیں گے. اچھا اگر کسی لطائف والے کو قلب کا ذکر لب جائے پھر تو ان کو لوڑ نہیں نا کسی جگہ. لیکن اس کو کیا پتا ہاں یہ دیکھو وہ جی کسوٹی کی سکا کس نے پتا لگ بندے وہ اصلاح آدمی چلتا تو پتہ گاڑی کی طرف پہنچ تھی بھی لکھ لو نا ہاں جی آگے کٹھے ہی ہو ہاں جی فوج چو اللہ فوجی آئے سن کل انہیں دسیا ہوتی نہیں سر میں نے دسیا روزے دسیا سی اور میرا بھتیجا ہے کراچی اس کو جانا کل کراچی تھا کل کراچی گیا دلی دل کے پر اللہ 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 بس میری گاڑیاں یہ لوگوں میں دسنے واسطے اللہ کی دسنے واسطے اسی مسلمان ہیں بلکہ یہ جو شہید ہیں نا یہ بھی لوگوں کی دسنے واسطے میرے متھے سے میں راہ پا لینے لوگوں کی دسنے واسطے یہ ظاہری عبادت ہے اس واسطے حکم ہے جا جا کے زہری لوگوں کی نماز پڑھ کٹھے تاکہ لوگ سارے باجی دوسری عبادت پوشیدہ دل اللہ شروع ہو جائے گا نا جس میں خبر نہیں ہوگی تو کیا کر رہے ہو تو جو جی اللہ ہوئے گا نا تو اللہ تھوڑے جس میں صاف کرے گا. ہر چیز کو صاف کروا سے کوئی نہ کوئی چیز ہے نا دل میں صاف کرنے سے اللہ کا ذکر ہے نا ہر وقت اللہ ہوئے گا اس سے جنگ کرے گا وہ صاف شفاف ہو جائے گا. جب صاف شفاف ہو جائے گا نا تو اللہ تعالیٰ کی اس دل پر نظر پڑے گی جب صاف شفاف کے چمک رہے ہیں اللہ نو پان کا یہ رکھ دل دل تو بغیر چھوڑ کے اللہ نو پان کی کوشش کرو کدے نہیں پا سکتے. بہت بڑے تھی عالم بھی ہو جانا بہت بڑے تحریر گزار بھی ہو جاؤ دل تو بغیر اللہ نہیں پا سکتے. کوئی فتنہ پیدا کھڑا کر دے گا جو بندی ہو گیا مرضی ہو گیا وہابی ہو گیا لیکن اللہ تک نہیں پہنچ سکتے. اللہ تک وہ پہنچے جن دل ہم لے پا رہے
یہ تھوڑا دل اللہ شکر ہے 24 گھنٹے اچھا ستے بھی اللہ لا ہوں ستے بھی رہو گے اپنے اللہ لگی کم کاج بھی کرتے رہو گے اللہ لگی ہوں گے تو اس کو لوں اس وقت میرے خیال میں بڑا اسم کوئی نہیں ہے جیسا ذکر تو ہمیں دسیا گیا 99 نام میں ایک نام ذاتی اصلی نام ایک ہے جی وہ کہتے ہیں صفاتی اسی کہتے ہیں صفاتی نہیں وہ نقلی نام ہے اصلی نام اللہ ہے باقی نقلی نام ہے سارے سبحان اللہ یہی وجہ ہے نقلی نام ذکر کرا لے سب پہنچ نہیں سکے نا اور جنہوں نے اصلی میں پکڑیا تو اس تک پہنچے نا سبحان اللہ صحیح گل اس گل تو بہت غصہ کر دیں لوگ نقلی کیوں کہتے ہیں جناب نقل ہے نا جی ہے تو تاکہ قرآن مجید بھی نقل اگر تسی قرآن مجید پڑھ دے ہو جی جی یہ کاغذ لکھا ہے اللہ نے لکھتا نہیں بھیجیا نا نہیں جی یہ کاغذ سے پریس دیتا چھاپیا کچھ نکلی ہے نا تسی بھی نکلی وہ بھی نکلی جس وقت تسی اصل بنو گے نا تو انہوں نے جڑا نفس ہے نا اس نے تو نکلی بنا دیتا نا جی پھر جس وقت پاک ہو جائے گا نا نفس پاک تو تسی اصلی ہو جاؤ گے نا اللہ اصلی انسان ہوگا اصلی انسان نہیں نکلی ہو اچھا پھر تو انہوں اصلی قرآن مجید ملے گا نا جڑا حضور پاک دے سینے مبارک ہوتے ہیں سبحان اللہ سبحان اللہ وہ اصلی واسطے ہے نا اللہ نکلیاں واسطے اللہ تعالیٰ نے نکلیاں واسطے بنانا جیسے جانوراں سے چارہ بنا چھوڑے جی وہ نکلیاں واسطے ایک کعبہ بنا چھوڑے اے یہ نکلیاں واسطے کعبہ تسی ادھر جاؤ اصلی ادھر تھوڑی جاندے ہیں اصلی کعبہ بیت المعمور ہے سبحان اللہ اصلی تو ادھر جاندے ہیں سبحان حال سمجھ آئی ہماری سمجھ آئی تجیب اللہ شاہ فرمایا کعبے وال او جاندے جڑے ہوندے کم دے چوچی اگر تہاڑے اندر اصل آ جائے نا تو یقین کرو ایک کعبہ تہاڑا طواف کرے اللہ اور اس نے کیتا ہے رب بسی تو طواف کیتا ہے اس نے سنیا ہوئے گا جی ہاں سنے جی کیونکہ ادھر اصلی کعبہ بس گیا نا اس کعبے ادھر ہونا پہ گیا نا سبحان اللہ اس کعبے نو اللہ بنا ہے نا وہ تو ابراہیم علیہ السلام نے بنایا انسان بہت کچھ ہے اگر سمجھ آئے اپنے آپ میں اگر سمجھ نہ سکے تو پھر کچھ بھی نہیں مر کے مٹی ہوگی اگر سمجھ آئے تو مر کے بھی وہ زندہ ہے زندہ دربار والے مر گئے نا وہ زندہ نے فیض جاری ہے لیکن ہے کہ ساری شاہراہ جڑی ہے نا جتوں رستہ سٹارٹ ہوتا ہے جتوں گڈی چلتی ہے جس پاس ابتدا دل اللہ ہے دل ہے تو پھر یہ اگر دل تو گڈی چل پی تو پھر سڑک تے جا رہی ہے تو سڑک تے درخت وغیرہ پھول پھال لگے نا پھر نمازاں کم آؤں سبحان اللہ اگر نمازاں وغیرہ نہیں نا تو پھر سنسان ریگستان گڈی آ رہی اچھا اس لیے نمازاں داڑیاں کم آؤں جس میں صحیح رستہ مل جاتے ورنہ اس کو بڑی داڑیاں تو کافاں دی بھی ہیں سکھاں دی بھی ہیں صحیح اصل زیادہ جڑا ہو رہا ہے نا سنتاں دا ہو رہا ہے جی تو اللہ سنتاں مل جائے گا ہاں جی اسی کہنے کدی نہیں ملتا سنت کی ہے جی چار کا نماز سنت کیوں پڑھ دے ہو اللہ نے بھیجی ہی نہیں ہے تو تسی کہندے ہو اسے حضور پاک دی نقل کرنا ہے یہی کہندے ہو ہاں جی صحیح جی انہوں نے سننا کے بعد ہاں انہوں سنت ادا کرنا ہے صحیح اسی کہندے ہیں کہ حضور پاک کیوں نماز پڑھ گئے وہ کسی سنت ادا کر دیا اللہ نماز نہیں پڑھتا جی ہاں وہ کسی نقل کر دیا اس کا جواب ہی نہیں ساڈے کو تسی کہو گے کہ حضور پاک دی اداواں سن ہاں جی سبحان یہی کہندے نا جی جی انہوں نے اداواں سن ساڈے واسطے سنتا بن گیا صحیح بات اسی کہنے ہیں ادا کس لیے کام آتی ہے جس لیے یار تکدا ہوئے بھائی یار دیکھے گا تو سورج پاؤڈر کام آئے گا نا یار نہیں دیکھے تو بیٹھی رہو نا کرسی وہ کہنا میں دلوں میں ویکھنا جس لوگ دلوں میں ویکھے گا پھر تھوڑی سنتا کام آن گیا اس لیے ہو سکتا ہے ایک سنن کا ثواب 100 شہیدوں کے برابر دے دے اس لیے جس دیکھے تو دیکھتے ہی نہیں پھر اداواں کے کس کام نے ٹھیک ہے تسی جاؤ اللہ کرم کرے اگر اندر سلسلہ جاری ہو گیا نا تو پھر اصل اطلاع دیں نماز نہیں پڑھی بڑا من اللہ کرے اپنا اپنا عمل ہے کرانے کی جگہ کہاں سے آئے ہو کراچی سے کراچی میں تھوڑے کرانے والے یہ اپنے گھر میں بہنوں وغیرہ آنکھیں بند کرو
کتنا عرصہ ہوا؟ اللہ اللہ آل ڈیٹ ہو گیا، ڈیٹ نام کیا ہے؟ بس گیا تو کہاں؟ پرانا گولی میں یوم کی طرف بالکل فی الحال گھر ہی گھر میں تھا گھر کے لیے باہر میں۔ ہاں جی آپ یہ راستہ چھوڑ دیں جی ذکر لے ہے آسمان پڑھیں دلی دلی اللہ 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 بس چلو ہاں جی چلو چلو جی ذکر لے لے ہاں جی اس سائڈ ادھر ادھر سے چلو بس چلے ہاں جی چلو ہاں جی چلو ہاں جی پروموشن ہوئی سب دیا کچھ پوسٹ میں پروموشن ہوئی آپ کی بات شادی سرکار تو کر لیں کیا آپ دیکھیں سرکار مجھے جان لگتی نہیں ہے تمہاری بڈھی سی کرنا بچے کتنے ہیں؟ کوئی بھی نہیں کہتے ہیں ذاکرہ ہو دیکھتے ہیں بندوبست کرنا انہوں نے پہلے کام پکے کیے ہیں بہت سارے دن جی میں کوٹری میں ہوں جہاں ارادہ ہو مجھے بات ذاکرہ ہو بس وہ قرآن مجید میں ایک آیت ہے والذاکرین والذاکرات والخبیثین والخبیثات بالکل بڑی لمبی ذاکروں کے لیے ذاکر اور خبیثوں کے لیے خبیث ورنہ پھر آپس میں ٹکرا رہا ہاں جی یہ کہیں گے ہم نے آستانے جانا اس نے کہا میں نے شن میں جانا گڑبڑ پیدا ہو جی چلو ہاں جی پڑھیں اللہ چلو چلیں آگے پیچھے فوراً پیچھے بند کرو اللہ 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 مسجد چلو یہ دعاؤں سے تبدیل ہو آپ ان کو بلوائے نا آپ عورتیں آ رہی ہیں چلیے جی لیڈیز ساری صابر بھائی فلم وغیرہ بنا رہے ہیں نا اللہ ہوگی جو سلائڈ وغیرہ چل رہی ہے سینموں میں 4 کو ابھی ٹی وی پہ جو نا بنا رہے تھے 1 منٹ کی جو نا ٹی وی پروڈیوسر وغیرہ تو ان کو سر آپ نے جو نا فون پہ جو نا پہلے ایک دفعہ انہوں نے خواب وغیرہ کا پرچہ آپ کو دیا تھا آپ نے فرمایا تھا کہ تمہیں فخر کے اندر جو نا مبارک ہو منظوری جو ہے تمہاری ہوگی تمہیں مبارک تو فون پہ آپ نے سر ان کو فرمایا تھا کہ جو طریقت کے ذکر ہے نا تم وہ کیا کرو تو اس کی جگہ تشریح کا بجائے اللہ کو للہ کیا اچھا للہ کا ذکر کیا وہ سمجھ میں للہ میں یہ ہوتا ہے کہ میرا سب کچھ تیرے لیے اللہ اللہ والے میں میرا سب کچھ تیرے لیے تیرا پھر کم ہو جاتی ہے اچھا عام جو ہے وہ اللہ کرتا ہے طریقت والے للہ کا طریقہ یہی ہوتا ہے ہاں اسی طریقے سے بجائے اللہ کے لکھنے کے للہ لکھنے اللہ پڑھنے گیا للہ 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 درکنا وہ للہ للہ میں لگا اچھا سر یہ مطلب عام دنوں کے اندر جو ہے نا لطائف کے ذکر بھی کر سکتے ہیں اسی کے ساتھ یہ صرف قلب کا بدلتا ہے نا باقی تو وہی ذکر ہے نا یعنی یہ ویسے اپنے طے کر سکتے ہیں ذکر لطائف کے خاموشی سے محفل میں محفل کے نہیں ویسے ہاں جب کوئی پڑھ سکتا ہے آپ ایک پڑھ کے مجھے لے کر آئے یہ لمبا کام ہے نا کسی پڑھوانا ہے نا تو کسی آفس سے پڑھا لینا آفس میں دین سے پڑھا نہیں پڑھ تو میں نے لیا اپنی اجازت دے دی تھی تو پھر بس ٹھیک ہے نا شروع کر دیں چلو اب چلے لیڈیز چلو
बाबा जी